गिरती हुई दीवार का हमदर्द हूँ लेकिन, गिरती हुई दीवार का हमदर्द हूँ लेकिन, चढ़ते हुए सूरज की परस्तिश नहीं करता। गिरती हुई दीवार का हमदर्द हूँ लेकिन, चढ़ते हुए सूरज की परस्तिश नहीं करता। रहता हूँ फ़कीरों की दुआओं का तलबगार, रहता हूँ फ़कीरों की दुआओं का तलबगार, शाहों से तमन्नाओ सताइश नहीं करता। और लहरों से लड़ा करता हूँ, लहरों से लड़ा करता हूँ समंदर में उतर कर, लहरों से लड़ा करता हूँ समंदर में उतर कर, साहिल पे खड़े रह के साजिश नहीं करता। साहिल पे खड़े रह के साजिश नहीं करता। गिरती हुई दीवार का हमदर्द हूँ लेकिन, चढ़ते हुए सूरज की परस्तिश नहीं करता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ख्वातीन व हज़रात, मैं शाह मंसूर उल हक और आप देख रहे हैं SM 99 TV, आपका अपना प्रोग्राम सच क्या है। सच क्या है का सेगमेंट पसे पर्दा, पसे पर्दा जिसमें आपकी लाइव कॉल्स जो हैं हम शामिल करते हैं। तरीक़ाकार मैं आपको बताऊंगा, मगर इससे पहले मैं चाहूंगा कि चंद बातें कर दी जाएं दुआ की सूरत में, मोहब्बतों की सूरत में, उसके बाद फिर बाकायदा तौर पे प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। मैं SM 99 TV की जानिब से, अपनी तमाम टीम की जानिब से मैं दुआगो हूँ, मैं दुआगो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको ईमान की बेहतरीन हालतों में रखे। जहाँ पैर हो वहीं खैर हो। परवरदिगार आलम आपके लिए ढेर सारी आसानियाँ अता फरमाए, मुश्किलात को आसानियों में बदल दे और हर तरह के शर से महफूज फरमाए। मेरा मालिक ख़ासकर इंसानी शर से महफूज फरमाए, चूँकि शैतान की एक हद है, इंसान की हद नहीं है, इब्ने आदम की हद नहीं है। अल्लाह इब्ने आदम के शर से महफूज फरमाए मेरा परवरदिगार। और परवरदिगार हम और हमारे बच्चों को सही समत में अल्लाह के जो राज़ी होने वाले रास्ते हैं, अल्लाह के पसंदीदा रास्ते हैं, उन पे चलने की तौफीक, हिम्मत और इस्तिकामत अता फरमाए। इलाही आमीन। ख़वातीन हज़रात, नंबर कॉल करने के लिए मैं बयान करता चलूँ ताकि आप कॉल कर सकें, चूँकि आपकी बहुत सारी कॉल्स मैं मिस कर दिया करता हूँ और वो शामिल हाल नहीं कर पाता, प्रोग्राम में शामिल नहीं कर पाता। तो उस मद में आज दो व्हाट्सअप नंबर जो हैं वो हमारे इंशाल्लाह ताला आपको मिलने वाले हैं। एक नंबर वही है पुराना, मतलब कि जैस का नंबर 0300-638-7317। जी 0300-638-7317 पे आप करेंगे कॉल और कॉल करके आप बांटेंगे दिल का हाल और कह सकेंगे मेरे या किसी के भी प्रोग्राम के मुतालिक हैं खदशात। तो उसमें डरने की झिझकने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अखलाक की ज़रूरत है। अखलाक के साथ और मोहब्बतों के साथ, प्यार के साथ आप उसको जो है मेरे साथ शेयर कर लीजिएगा और कोई जो है इंशाल्लाह ताला उसमें हलडन नहीं होगी, कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी इंशाल्लाह ताला। जब आप प्यार मोहब्बत के साथ, खुलूस के साथ और बेहतरीन मलफूजात के साथ, बेहतरीन अल्फाजों में आप अपना मुद्दा बयान करेंगे, मुझे भी अच्छा लगेगा। जहाँ पे मेरी गलती होगी मैं उसे तस्लीम भी करूँगा, चूँकि मैं ये हिम्मत रखता हूँ। और पहली मेरी कोशिश ये होती है कि खाकसार हूँ, इब्ने आदम हूँ, गलती खासा है मगर गलती ना करूँ, और अगर हो जाए तो फिर उस पे शैतान की तरह डटने की बजाय इजहार पशेमानी इख्तियार करूँ, इजहार नदामत इख्तियार करूँ। और हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु सरकार का एक बेहतरीन फरमान आपकी खिदमत में तालिब इल्म होने की हैसियत से पेश करता हूँ कि वो सबसे बहादुर है जो अपनी गलती मानता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेगमेंट, और आज के सेगमेंट में इंशाल्लाह ताला जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनके लिए लाइव कॉल, और लाइव कॉल है हमारे साथ इस वक्त में इंडिया से, देखते हैं कौन है और क्या कहना चाहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अब शुरू हो गया प्रोग्राम? जी प्रोग्राम में हैं आप, मैं लाइव हैं और हमें दुनिया सुन रही है, कहिए क्या कहना चाहेंगे? सर आप जगते हैं, हमारी दुआएं आपके साथ है। जो बहुत बहुत शुक्रिया। तो, हाँ जी हाँ जी, तो मैं इंडिया से हूँ। हेलो
जी मैं सुन रहा हूँ, आप बोलिए। हाँ मैं इंडिया से पंजाब के अमृतसर से हूँ। जी हाँ जी, तो पहले आप राज का एक करते थे ना, प्रोग्राम में आते थे जी, तो फिर आप ये क्या है वहां पर भी गए? जी राज क्या है मैं गया, पहले मैं रोही में था रास में, और फिर उसको मैंने खुद छोड़ दिया, फिर मैं आ गया सेफ टीवी पे रास क्या है मैं, और फिर आ गया मैं मक्स 9 टीवी पे रास की बात में। ये तीनों मुकम्मल हो चुके अब हैं, मैं और आप एसएम 99 टीवी पे। कहिए क्या कहना चाहेंगे? मैं कहना ये चाहता हूँ कि ये जो जिन्नात वगैरह आते हैं जी, ये गैर मरी मुकलात जो होती हैं, ये मतलब कि ये सच में मतलब कि आप तो वहां पे होते हैं, हम तो ये इसमें देख रहे होते हैं, तो हमें ऐसा लगता है कि हम वहां पे हैं जहां पर आप मेरे किसी प्रोग्राम की बात अगर करते ना, पहले तो अपना नाम बताइए ताकि मैं आपको आपके नाम से मुखातिब कर सकूं। नाम नहीं बताया आप। मेरा नाम विजय जी। विजय साहब असल में निज़ाम यूं है कि कुरान कहता है कि सूरा जिन के हवाले से, सूरा रहमान के हवाले से, पूरे कुरान में जिन्नात का जिक्र है, और जिन्नात का वजूद है इनकार हमाकत है। और दूसरा ये है कि जहाँ पे हम जाते हैं, मतलब बहुत सारी जगहों पे जिन्नात नहीं होते, और ये जो कुछ आजकल आपको दिखाया जा रहा है मिसाल के तौर पे, फलां भी कर रहा है, फलां भी कर रहा है, फलां भी कर रहा है, वो जिन्नात नहीं होते, वो खुद जिन बने होते हैं, वो खुद सारा कुछ, समझ रहे हैं ना, खुद ही ड्रामा करते हैं। जी हाँ जी हाँ, खुद ही ड्रामा नहीं करते, करते वो हकीकत है। ड्रामा तो हम समझते हैं ना, वो तो हकीकत कर रहे हैं। जी विजय क्या और क्या कहना चाहेंगे? जी जी मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप प्रोग्राम कर रहे होते हैं, हम YouTube पे देख रहे होते हैं, तो हमें हमें घर बैठे ये ऐसा खौफ सा लग जाता है कि जैसे यहाँ पर आप हैं, हम भी वहीं पे हैं। ये आपकी मोहब्बतें हैं, और आप यकीन कीजिए ये आपकी मोहब्बतें हैं कि आप महसूस करते हैं मैं लाहूत हूँ, तो आपने वहाँ पे महसूस किया कि आप भी मेरे साथ हैं, तो ये आपके खुलूस हैं, ये आपकी मोहब्बतें हैं, और ये जागीर है, और ये विरासत है, और यही खासा है। जी हाँ जी हाँ, तो एक प्रोग्राम आपका देखा था मैंने, कुछ घर था बंद था वो, तो वहां आपने दायरे किए थे। ऐसे तो बहुत सारे प्रोग्राम है, अभी इस पे बात ना कर सकूंगा। चलिए खैर, दायरे फकीर ही किया करते हैं। जी विजय कुछ और कहना चाहेंगे? मैंने कहा कि आप बहुत अच्छे हैं, बहुत ही ज्यादा, खुदा आपकी उम्र दराज करे। जज़ाकुमुल्लाह खैर, आप बहुत अच्छे हैं विजय, आप आईना हैं, मैं आपका और आप मेरा आईना है, मैं आपको अच्छा लगा तो इसका मतलब आप अच्छे हैं, तो मैं आपको अच्छा लगा। बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे इस प्रोग्राम में शामिल हुए, हमारा मान बढ़ाया आपने। हर इतवार को रात 10 बजे हमारा ये प्रोग्राम होता है, शामिल हुआ करें और अपनी मोहब्बतें बांटा करें। जी हाँ जी हाँ, थैंक यू जी विजय, बहुत बहुत शुक्रिया, सलामत रहिए, अल्लाह की अमान हो, परवरदिगार आपको बहुत सारी आसानियाँ अता फरमाए, बहुत बहुत शुक्रिया। ख़वातीन और हज़रात, लाइव कॉल करने के लिए आप एक व्हाट्सअप नंबर और है, उसको नोट कर लीजिए, सेम यही नंबर है, मगर वो जोंग का नंबर है, मतलब कि 0312-638-7317। आपकी कॉल यहाँ पे भी वाया व्हाट्सअप ही मैं वसूल कर सकूँगा, सिम पे कॉल ना कीजिएगा चूँकि सिम बंद है इस वक्त में, मगर व्हाट्सअप ऑन है, व्हाट्सअप पे मैं आपकी कॉल रिसीव कर सकूंगा, और इंशाल्लाह ताला मेरा भी नंबर आपके सामने मौजूद है, ये दोनों मेरे ही नंबर हैं, तो वो दो नंबर इसलिए रखे कि आपकी कॉल मिस ना हो। माजरत खाऊँ चूँकि बुढ़ापा भी है और वैसे भी मौसम बदल रहा है। वो क्या है कि वो आ गई बहारें, बल्कि लो आ गई बहारें आया समा सुहाना, लो आ गई बहारें आया समा सुहाना, हर शय बदल रही है कहीं तुम बदल ना जाना। तो लोग बदल रहे हैं, लोग अपने रुख बदल रहे हैं, लोग अपनी सिमतें बदल रहे हैं, लोग अपने ठीक रास्ते छोड़ करके रॉन्ग रास्तों पे चल रहे हैं, तो ये सब कुछ हो रहा है। तो खैर, मुझे ये बावर नहीं करवाना कि कौन किस रास्ते पे जा रहा है, मुझे सिर्फ ये कहना है कि अपनी अपनी सिमतों को, उनके जो तायुन हैं, उनके जो रुख हैं, आपकी जो सिमतें हैं, उनको ठीक वे में ले आइए, ताकि ज़िंदगी की बहुत सारी जो मुश्किलात हैं वो आसानियों में तब्दील हो सके। ख़वातीन हज़रात, अभी
سر دست جی ارشد بھائی کا میسج میں ایک دفعہ پڑھ لوں. جی ارشد بھائی, چونکہ لائیو جب میں ہوتا ہوں تو یہ مجھے بہت ساری ایز اے پروڈیوسر ہدایات دے رہے ہوتے ہیں, اور آج میرے ساتھ ایز اے پروڈیوسر جو ہے مزمل بخاری ہیں, اور وہ میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, ساؤنڈ پہ بھی وہ ہیں, آڈیو پہ, اور وہی کال کو مینیج کریں گے. تو آپ لوگ کال کیجئے تاکہ ہمیں اس سسٹم کا بھی پتہ چلے جو اکثر و بیشتر آڈیو کے جو مسائل آتے ہیں تو اس میں جو ہے ہمیں پتہ چلنا چاہیے کہ آیا کہ آڈیو کا نظام ہم کچھ بہتر کر پائے یا نہیں, تو یہ بھی بتائیے گا. اور دوسرا جی ابھی ایک اور کال شامل کر لیں تو پھر اس کے بعد جو ہے ہم اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بسم اللہ. جی آخا لو پھر ذرا فون نو ادھر دا ادھر کر لو یا ادھر تے پھر اونوں اے نو پھیر لو تاکہ ذرا وہ تھوڑا جہا ماحول ذرا ایزی ہو جائے تے آواز صاف ہو جائے. جی ہن دسیا جے نہ دسیا جے کون کتھوں انڈیا تو تے تسی آئے جے اے تکو نا جی پھر اے کی کام پے گیا جی اے نیٹ ورک دا پرابلم ہے. تسی بالکل پریشان نہیں ہونا, اگر ہن تہاڈی کال نہ مل سکے تے پھر تسی دوبارہ وی کال کر سکدے ہو, مطلب ٹینشن نہیں لے لینی. جی تسی دوبارہ لائن تے موجود ہو جی, آکھو کی کہنا چاہو گے. جی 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 بولو, تہاڈی آواز آ رہی مینوں, گل کریا جی. ہاں تسی میرا خیال ہے دوبارہ کال ملاؤ تاکہ تہاڈی میری بہت اچھی گل ہو سکے. اور ایک کالر اور ہیں جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم, میں عائشہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عائشہ ویلکم, خوش آمدید. جی الحمدللہ میں بالکل ٹھیک. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہت بہت شکریہ جی, عائشہ آپ شامل ہوئیں, اور مجھے لگ رہا ہے کہ آپ کی میری زبان, ہم ایک زبان کے مالک نہیں تھے, تو کچھ آپ کے تحفظات ہیں کچھ میرے تحفظات ہیں. چلیے خیر, ایک کالر اور ہے ہمارے ساتھ, جانتے ہیں کون کہاں سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی دیکھیے گا آپ کو میری آواز اور مجھے آپ کی آواز نہیں آ رہی, کیا آپ کو بھی میری آواز نہیں آ رہی؟ جی السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اے ہن پہنچی جی تہاڈی آواز, پتہ نہیں واہ واہ دوروں جڑا نا آ رہی سی. میں ادھے تے کرنا گل, تسی آپ اپنی گل مکمل کر دو. جی جی تسی گل کر دو اپنی مکمل, میں تہاڈی گل پوری ہون دے بعد پھر انشاءاللہ تعالی میں کچھ آکھن دی جسارت کراں گا. بسم اللہ. ہاں جی تے اس دے وچ تہاڈو بار بار کہہ رہے سی کہ میرے میں لاکر پونا بھل گیا جا کچھ بھی یا میرے نال بھی سا سا ملو اس تو باہر کر دو. اے تسی صرف ایک جڑے ہن اس تے راج دے پروگرام. جی اے خود دے راج دے پروگرام کٹ گیا جی,
ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਚਲੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਕੁਛ ਹੋ ਰਹੀ ਜੀ ਗੜਬੜ, ਅਤੇ ਠੀਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਜੀ ਆ ਰਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਦੁਬਾਰਾ, ਮੈਂ ਸਮਝ ਗਿਆ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਾਲਰਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਾ ਆਈ ਹੋਵੇ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬੇਫਿਕਰ ਹੋਵੋ, ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਲ ਬੰਦ ਹੋਈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਮੌਜੂ 'ਤੇ। ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਉਰਦੂ ਮੇਂ ਕਰ ਲੂੰ ਤਾਂ ਕਿ ਤਮਾਮ ਸਮਝ ਆਏ, ਆਪ ਤੋਂ ਸਮਝ ਹੀ ਜਾਏਂਗੇ। ਰਾਜ ਜਬ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਆ ਥਾ ਤੋ ਰਾਜ ਮੇਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਬਾਤੇਂ ਰਾਜ ਨਾ ਰਹੀ ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਰਾਜ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਅਫਸ਼ਾ ਹੋਏ, ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਕੀ, ਜੋ ਇਨਸਾਨ ਕਾ ਅੰਦਰ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਪਹਿਲੇ ਕੌਣ ਕਿਆ ਥਾ ਔਰ ਰਾਜ ਓਪਨ ਹੋਣੇ ਕੇ ਬਾਅਦ, ਰਾਜ ਔਨ ਏਅਰ ਹੋਣੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਕੌਣ ਕਿਆ ਹੋ ਗਿਆ ਦੇਖਤੇ ਦੇਖਤੇ। ਤੋ ਆਪਨੇ ਦੇਖਾ ਕਿ ਰਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁਆ, ਰਾਜ ਕਿਸ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁਆ, ਰਾਜ ਕਿਸ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਜੋ ਹੈ ਕਹਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਸੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿਤਾ। ਤੋ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਮੈਨੇ ਰਾਜ ਕੋ ਛੋੜ ਦਿਆ, ਰਾਜ ਕੋ ਇੱਕ ਪੈਟਰਨ ਮਿਲ ਗਿਆ ਥਾ ਔਰ ਮਜ਼ਰ ਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਇਹ ਥੀ, ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਬਗੈਰ ਡਰੇ ਹੋਏ ਬਿਲਕੁਲ ਖਰੀ ਬਾਤ ਕਰਤਾ ਹੂੰ, ਵਹੀ ਮੌਕਫ ਹੈ ਜਿਸਕੇ ਲੀਏ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਸੇ ਮੇਰੀ ਜੰਗ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਮੇਰੇ ਸਾਂਸ ਕੇ ਆਖਰੀ ਕਤਰੇ ਤੱਕ, ਖੂਨ ਕੇ ਆਖਰੀ ਕਤਰੇ ਤੱਕ ਮੇਰੀ ਇਹ ਜੰਗ ਇਨਸੇ ਰਹਿਣੀ ਹੈ, ਇਹਨੇ ਸਮਝਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੈਨੇ ਬਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਔਰ ਇਹ ਜੰਗ ਜੋ ਹੈ ਇਹ ਚਲਤੀ ਰਹਿਣੀ ਹੈ। ਤੋ ਉਸਮੇ ਜਬ ਰਾਜ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁਆ ਥਾ ਤੋ ਮਾਮਲਾਤ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਹੋ ਗਏ ਔਰ ਮਾਮਲਾਤ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਕਿਸ ਤਰਫ ਚਲੇ ਗਏ। ਮਜ਼ਰ ਕਾ ਮੋਟੋ ਇਹ ਥਾ ਕਿ ਮਜ਼ਰ ਬਣ ਜਾਏ ਆਮਿਲ ਔਰ ਮਜ਼ਰ ਆਮਿਲ ਬਣ ਕੇ, ਔਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇ ਔਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮਜ਼ਰ ਹੈ, ਇਹ ਅਕੇਲਾ ਇੱਕ ਮਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਮਜ਼ਰ ਮਲਿਕ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੌਂਡੇ ਜੋ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਨਾ ਹੰਚਾਰ ਲੋਕ ਜੋ ਹੈ, ਨਾਨ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਲੋਕ, ਫੇਕ ਲੋਕ, ਝੂਠੇ ਲੋਕ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਕੇ ਲੋਕੋ ਕੋ ਚਾਰੋਂ ਹਾਥੋਂ ਸੇ ਲੂਟ ਰਹੇ ਹੈ ਔਰ ਉਨਕਾ ਫੁੱਦੂ ਲਗਾਵ ਹੈ, ਵੋ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਕਾਮ ਔਰ ਵੋ ਚਲਤਾ ਰਹਿਣਾ ਹੈ, ਕਾਮ ਚਲਤਾ ਕਬ ਤੱਕ ਰਹਿਣਾ ਕਿ ਵੋ ਕਿਆ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਸਿਆਣੇ ਨੇ ਕਹਾ ਥਾ ਕਿ ਜਬ ਤੱਕ ਬੇਵਕੂਫ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ ਠੱਗ ਭੂਕੇ ਨਹੀਂ ਮਰੇਂਗੇ। ਤੋ ਇੱਕ ਕਾਲਰ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਹੈ, ਇਨਕੋ ਹਮ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰਤੇ ਅਭੀ ਜਨਾਬ ਅਲੀ, ਤੋ ਚਲੀਏ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬਾਤ ਕੋ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰ ਲੇਤਾ ਹੂੰ। ਤੋ ਕਿਆ ਖੂਬ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮਿਸਰਾ ਕਹਾ ਕਿ ਜਬ ਤੱਕ ਬੇਵਕੂਫ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਤਬ ਤੱਕ ਜੋ ਹੈ ਠੱਗ ਜੋ ਹੈ ਨੌਸਰਬਾਜ਼ ਭੂਕੇ ਨਹੀਂ ਮਰੇਂਗੇ, ਇਹ ਵੋ ਨੌਸਰਬਾਜ਼ ਹੈ। ਅਭੀ ਆਪ ਦੇਖੀਏ ਕਿ ਮਜ਼ਹਰ ਮਲਿਕ ਨੇ ਕਿਤਨੇ ਲੋਕੋ ਸੇ ਪੈਸੇ ਲੂਟੇ ਔਰ ਕਿਸ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਵੋ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ, ਤੋ ਉਸ ਪੇ ਮੈਨੇ ਬਾਤ ਕੀ ਔਰ ਉਨਕੋ ਮੈਨੇ ਵਿਦ ਪਰੂਫ ਮੈਨੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਆ। ਤੋ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਵੀ ਲੋਕ ਅਗਰ ਉਸ ਬੰਦੇ ਕੇ ਸਾਥ ਰਾਬਤਾ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਲੋਕ ਅਗਰ ਉਸ ਬੰਦੇ ਕੇ ਸਾਥ ਰਾਬਤਾ ਕਰਕੇ ਉਸਕੋ ਜਨਾਬੇ ਅਲੀ ਆਪਣੇ ਮਸਾਇਲ ਬਤਾਤੇ ਹੈ ਯਾ ਵੋ ਜੋ ਹੈ, ਇਸਕੋ ਬੰਦ ਕਰ ਦੋ ਬਈ। ਤੋ ਵੋ ਜੋ ਹੈ ਲੋਕ ਜਬ ਖੁਦ ਨਹੀਂ ਸੰਭਲਣਾ ਚਾਹਤੇ, ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਤਾ, ਜਬ ਖੁਦ ਨਹੀਂ ਸੰਭਲਣਾ ਚਾਹਤੇ ਤੋ ਫਿਰ ਕਿਸਕੋ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਫਿਰ ਮਤਲਬ ਕਿਸ ਕੀ ਸਰਦਰਦੀ ਹੈ। ਲੋਕ ਮੁਝੇ ਕਹਤੇ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੇ ਠੇਕਾ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਵਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਆਪ ਠੀਕ ਕਹਤੇ, ਮੈਨੇ ਠੇਕਾ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਵਾ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਹਦੋਂ ਮੇ ਰਹਿਤੇ ਹੋਏ ਆਪਣੀ ਹੱਦ ਸੇ ਵੀ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕਰਕੇ ਮੈਨੇ ਕਾਮ ਕੀਆ, ਵੀ ਦੇਖੀਏ ਕਹਾਂ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਮੈਂ। ਸੱਚ ਕਿਆ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਨਾਰਮਲ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਮੁਲਤਾਨ ਮੇਂ ਕਿਆ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪਲੋਟ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਵਹਾਂ ਪੇ ਕਿਆ ਮੈਂ ਇਹ ਸ਼ੋਅ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਤਾ, ਕਿਆ ਮੇਰੀ ਇਤਨੀ ਵਾਕਫੀਅਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਮੁਝੇ ਲੋਕ ਕੋਈ ਘਰ ਦੇ ਦੇਣਗੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਵਹਾਂ ਪੇ ਜਾ ਕੇ ਕਈ ਚਾਰਪਾਈ, ਕਈ ਪੇ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਕੋ ਡਰਮ, ਕਈ ਪੇ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਕੋ ਕੁਰਸੀਆਂ, ਕਈ ਪੇ ਈਂਟੇ, ਕਈ ਪੇ ਮੈਂ ਦਰਖਤ ਹੀ ਉਖਾੜ ਕੇ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਆਪਣੇ ਉੱਪਰ ਗਿਰਾ ਲੂੰ ਔਰ ਫਿਰ ਮੈਂ ਰੋਲਾ ਡਾਲ ਦੂੰ, ਇਹ ਜੀ ਜਿੰਨਾਤ ਨੇ ਕਰ ਦਿਆ, ਮੇਰੇ ਲਈ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਕਿਆ, ਇਤਨੇ ਸਾਰੇ ਰੁਪਏ ਖਰਚ ਕਰਕੇ, ਦੇਖੀਏ ਇਤਨੇ ਸਾਰੇ ਰੁਪਏ ਖਰਚ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਜਾਤਾ ਹੂੰ 1400 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਲਾਹੂ ਤਲਾ ਮਕਾਂ, ਸਫ਼ਰ ਕੀ ਸਰਦੀ ਗਰਮੀ ਕੀ ਸਹੂਲਤੇ, ਹੋਟਲੋਂ ਕੇ ਖਾਨੇ, ਬਦ ਪਰਹੇਜ਼ੀਆਂ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਜਾਤਾ ਹੂੰ ਵਹਾਂ ਪੇ, ਮੈਂ ਪਾਗਲ ਹੂੰ ਕਿਆ, ਕਿਆ ਮੁਝੇ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਲਗਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਮੁਲਤਾਨ ਕੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ੋਅ ਕਰ ਲੂੰ, ਅਬ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਸ਼ੋਅ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੈਨੇ ਨਹੀਂ ਦੀਆ ਆਪਕੋ ਸ਼ੋਅ, ਔਰ ਇਹ ਮੈਨੇ ਆਪਸੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਜਬ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਸ਼ੋਅ ਹੋਗਾ ਤਬ ਮੈਂ ਦੂੰਗਾ, ਜਬ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ ਤਬ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੂੰਗਾ। ਇੱਕ ਕਾਲਰ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਆ ਗਏ ਤੋ ਇਨਕੋ ਹਮ ਕਰ ਲੇਤੇ ਹੈ ਸ਼ਾਮਿਲ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਬਾਤ ਕੋ ਯਹੀਂ ਸੇ ਜੋੜੂੰਗਾ ਜੀ। ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹਿ ਬਰਕਾਤੁਹ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਜੀ, ਕੌਣ ਕਹਾਂ ਸੇ? ਸਰ ਮੈਂ ਸਾਊਦੀ ਅਰੇਬੀਆ ਸੇ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਜੀ, ਨਾਮ ਬਤਾ ਦੀਜੀਏਗਾ। ਸਰ ਕੈਸੇ ਹੈਂ? ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਜੀ ਜੀ, ਕੈਸੇ ਹੈ ਸਰ? ਪਰਵੇਜ਼ ਨਾਮ ਹੈ ਮੇਰਾ ਜੀ। ਪਰਵੇਜ਼ ਭਾਈ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੇਂਗੇ? ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਕਾ ਕਰਮ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਕਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖ ਕੇ ਕਾਫੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਤੀ ਹੈ।
جزاکم اللہ بہت شکریہ. اور آپ کا جو ماشاءاللہ پروگرام ہوتے ہیں جینون ہوتے ہیں, جینون فیک نہیں ہوتا اللہ کی مہربانی سے الحمدللہ. جی جی یہ دیکھ کے بڑی خوشی ہوتی ہے ماشاءاللہ, اور سب سے بڑی خوشی اس چیز کی ہوتی ہے کہ ماشاءاللہ ہمارے پاکستانی لوگ آپ جیسے علم رکھنے والے اور لوگوں کو سچ بتاتے ہیں, یعنی کہ گمراہ نہیں کرتے. اللہ اسی پہ خاتمہ کر دے میرا مالک, اور سچائی پہ خاتمہ کرے, حق پہ خاتمہ کرے. بس اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے, آمین. خوش رہیں, آمین. ماشاءاللہ آپ سب سے بڑی مجھے اس چیز کی حیرت ہوتی ہے کہ آپ خود تو خطرے میں اپنے آپ کو ڈالتے ہیں, پلس آپ کے بچے بھی آپ کے ساتھ ہوتے ہیں. الحمدللہ الحمدللہ میں اکیلا نہیں ہوں, آپ بھائیوں کے ساتھ وہ کہنے والے کہہ سکتے ہیں نا کہ شاہ جی ٹیم ہی بناتے جا رہے ہیں, ٹیم بناتے جا رہے ہیں, اپنے بچوں کو تو لے کے نا, جیسے سیاستدانوں کو کہہ دیتے ہیں کہ ذرا بارڈر پہ بھیجیں. میں نے کسی کے بھی کہنے سے پہلے میں نے اپنے بچوں کو بھی جو ہے نا میدان دے دیا ہے کہ میری زندگی میں میرے ہوتے ہوئے یہ میدان سنبھالیں, اور اس میں وہ آپ کو وہ کر کے دکھا رہے ہیں جو وہی دکھا رہے ہیں. اور اس دن میں آپ کا ایک پروگرام دیکھ رہا تھا, آپ قبرستان میں گئے ہوئے تھے جی, تو بعد میں آپ کی کوئی طبیعت ناساز ہو گئی, جب آپ واپس آئے تو آپ نے عبداللہ کو کہا کہ سورت بکرا پڑھو. ماشاءاللہ جب اس نے آپ کے بیٹے نے جو جب سورت بکرا پڑھی تو میں نے کہا اس کو تربیت کہتے ہیں. ثم الحمدللہ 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 جی جی ماشاءاللہ بڑا اچھا لگا دیکھ کے پروگرام بھی, اور سیکھنے کا بہت کچھ ہے, خالی دیکھنا نہیں ہے, اس میں سیکھتے بھی ہم بہت کچھ ہیں. جزاکم اللہ پرویز بھائی بہت بہت شکریہ. یہ میرے لیے جو ہے نا فخر کی بات ہے کہ میں کسی کے لیے ایسا ہوں کہ کوئی مجھ سے سیکھ رہا ہے, اور وہ حق ہے. جی پرویز بھائی نہیں بھائی اصل چیز جینون ہوتی ہے سر, جینون چیز جو آپ نے بتائی ہے وہ انسان کا دل بھی خوش ہوتا ہے دیکھ کے. وہی بات ہے آپ نے کہا نا, جب تک بے وقوف یہ دنیا میں ہے پر ٹھگ ٹھگ تو کماتے رہیں گے, بھوکے نہیں مریں گے وہ. جی ہاں بالکل بھوکے نہیں مریں گے. جی تو بات آپ کی بات بالکل زبردست کیا, اور میں پہ آپ کو میں 2010 سے دیکھ رہا ہوں. جی پرویز بھائی بہت شکریہ. جی جی جزاک اللہ, تھینک یو پرویز بھائی, اللہ پاک کی امان ہو, سلامت رہیے, پروردگار آپ کو شاد و آباد رکھے, مالک آپ کے لیے ڈھیر ساری آسانی عطا فرمائے, دعا گو رہوں گا آپ کے لیے, لو یو. اور خواتین حضرات بات کو وہیں سے جوڑتے ہیں, انڈیا سے دیپک بھائی نے جو ہے بات کی تھی کہ اس میں مظہر نے کڑا نہیں وہ پہنا ہوا تھا, لاکر نہیں پہنا ہوا تھا, تو اس میں دیکھیے یہ ایک شو نہیں تھا, ایسے کئی شو ہیں, یوٹیوب کی وال پہ ایسے کئی شو پڑے ہوئے ہیں جس میں بینڈ بج رہی ہے اور خوب کر کے بج رہی ہے, اور فقیر وہاں پہ شیروں کی طرح اللہ کی مہربانی سے ان خطرات میں دندناتا پھر رہا ہے, اس کی دی ہوئی توفیق سے اور آپ کی کی ہوئی دعاؤں سے. تو کہنے سے مراد یہ ہے کہ ابھی بھی دیکھیے آپ یقین کریں گے کہ خوف آتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ میرا دل پھیپھڑا کوئی لوہے کا یا سٹیل کا تو نہیں بنا ہوا, میں بھی تو گوشت پوش کا ہوں, مجھے بھی آتا ہے خوف, مگر وہ کیا ہے کہ خوف میں سچائی بھی تو ہو نا, خالی ڈرامے بازی نہ ہو. میں چاہتا ہوں کہ کوئی مجھے ایسی لوکیشن دے کوئی بندہ, جیسی لوکیشنوں پہ یہ کام کر رہے ہیں جہاں پہ کرسیاں میز فلاں ڈھمکان چارپائیاں اور پتہ نہیں کیا کچھ, مطلب کیا طوفان بدتمیزی آیا ہوتا ہے وہاں پہ, مطلب وہ اتنے بدتمیز جنات ہیں. میں ان جنات سے ملنا چاہتا ہوں, میں بھی دیکھنا چاہتا ہوں ذرا وہ جنات کہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں جو اس طرح کی اینٹیٹی کرتے ہیں. اور پھر دیپک جی ایک اور بات, عقیل بھائی کو میرا سلام کہہ دیجیے گا, میں ان کا نام جو ہے لینا بھول گیا, تو ایک کالر کو میں شامل کروں دوں پھر اس کے بعد بات کو یہیں سے آگے بڑھوتی دیتے ہیں. جی السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی الحمدللہ. اچھا ابھی دیکھیے میرا خیال ہے کہ آپ رشین میں بات کر رہی ہیں. ایسا اچھا, اب پیاری بہنا بات یہ ہے کہ میں تو آپ کو سمجھ نہیں پا رہا, اور میں اگر اردو میں تھوڑی سی بات کریں تو چلے ذرا حال احوال بیٹھے بہن بھائی. اوکے
ਜੀ ਮੇਰਾ ਹਾਲ ਬਿਲਕੁਲ ਚੰਗਾ ਜਨਾਬੇ ਆਲੀ, ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਪੰਜਾਬੀ ਗੁਜਰਾ ਵਾਲੇ ਦਾ ਜਵਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠਾ ਹੈ ਜੀ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਸਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਰਸ਼ੀਆ ਨੇ, ਔਰ ਮੈਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਸਾ ਕਿ ਇੱਕ ਜਵਾਨ ਮੇਰਾ ਗੁੰਮ ਹੋਇਆ ਵੇ, ਅਗਰ ਉਹ ਸੁਣਦਾ ਪਿਆ ਤੇ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਕਮੈਂਟੇ ਚ ਆ ਕੇ ਦੱਸ ਦੇਵੇ ਕਿ ਬੀਬੀ ਭੈਣ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੀ। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਮੇਰੇ ਇਹ ਹੁਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਬੰਦੀ ਫੋਨ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਸੀ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਔਰ ਉਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਾਈਵ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਆਪਣੀ ਰਹਿਮਤ ਫਰਮਾਏ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਹਿਮਤ ਫਰਮਾਏ, ਅਬਦੁੱਲਾ ਤੇ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਭਾਈ ਜਾਨ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਆਨ ਏਅਰ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਰਹੋ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ, ਤਨਵੀਰ ਭਾਈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਲਵ ਯੂ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਸ਼ਾਦੋ ਆਬਾਦ ਰਹੋ, ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ, ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਢੇਰ ਸਾਰੀ ਆਸਾਨੀਆਂ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ, ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ। ਵਾ ਅਲੈਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਵਰਹਮਤੁਲਾਹਿ ਵਬਰਕਾਤੁ। ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਇੱਕ ਕਾਲਰ ਔਰ ਲੇਤੇ ਹੈ ਜਨਾਬੇ ਅਲੀ, ਜਾਣਤੇ ਹੈ ਕੌਣ ਕਹਾਂ ਸੇ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਇਸ ਵਕਤ ਮੇਂ ਜੁੜ ਚੁਕੇ। ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਵਰਹਮਤੁਲਾਹ। ਵਾ ਅਲੈਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਵਰਹਮਤੁਲਾਹਿ ਵਬਰਕਾਤੁ। ਗੌਤਮ ਜੀ ਇੰਡੀਆ ਸੇ ਹੈ। जी गौतम जी, मैं कुछ बात बोलना चाहता हूँ सारे व्यूअर्स को। जी थोड़ा टाइम लूंगा। जी जी बोलिए। सारे व्यूअर्स सुन, मेरे बात पे सुन ले ध्यान से, मैं क्या बोलना चाहती हूँ। जो सभी सभी मुझे पता है कौन कौन टैक्स दिखाते हैं, और मंसूर जी ने उनको सभी बताने के लिए बहुत मुझे, मतलब मुझे बोलने के लिए बहुत मुझे कम, आप बिजी हो के बोले, सभी ऐसा दिखाते हैं, बाद में मुझे पता चला, इसलिए मैं सारे दोस्तों बताना। जी जी आप बोलिए बोलिए गौतम जी, मैं सुन रहा हूँ आपको। जी हेलो। जी जी गौतम जी, आपकी आवाज मुझे ठीक से आ रही है, आप अपनी बात को प्लीज जारी रखिए। सारे दोस्तों को बताना चाहता हूँ कि सारे दोस्तों जो मंसूर जी दिखाते हैं वो 1% भी आपको फेक नहीं लगेगा, क्योंकि देखिए सारे दोस्तों, क्योंकि वो लोकेशन बहुत जंगल दूर दूर जाके सुपर वो एडिट करके आपको दिखाना पड़ता है, टाइम लगता है, वो फेक तो आपको नहीं दिखाते हैं, एक सभी जैसा दिखा देते हैं, एक हफ्ते में 2-3 प्रोग्राम कैसे दिखा देते हैं, वो आपको सही पता चल, सर प्रूफ मेरे पास है, इसलिए मैं मंसूर जी को कुछ कुछ भेजूंगा, और मंसूर जी आपको सभी शो कराएंगे, बाद में सारे दोस्तों को पता चलेगा कि कौन कौन और मंसूर जी क्या दिखाते हैं, सारे दोस्त आपको आपको वहां पता चल जाएगा इंशाल्लाह। सारे दोस्तों इसलिए मैं भी डिमांड कर रहा था कि मंसूर जी को तक क्यों नहीं आया, इसलिए मुझे भी पता चला कि मंसूर जी 1% भी एक नहीं है, सब भी रियलिटी में दिखाते हैं, और इसलिए इसका पूरा, इसलिए इस ग्रंथ का नाम है सच क्या है, सच क्या है, अल्हम्दुलिल्लाह। सर दोस्तों बता, हाँ सच क्या है प्रोग्राम का, इसलिए इसका हमें सच क्या है, मतलब सभी सच निकलो मिलेगा सर दोस्तों, अल्लाह की मेहरबानी से इंशाल्लाह। जो बताना चाहता हूँ, देखिए सर, हाँ जो सर दोस्तों देख रहे हैं MMTV राज, इतना फेक है कि मैं बता नहीं सकता, और वो क्या है, वो क्या है, वो क्या था, आप देखते हैं चांद जी, चांद शहरी असद वगैरह, हाँ वो क्या था असद, हाँ वो तीन कई ब्लॉग चैनल है, वो चैनल पूरा आपको, आप अगर चाहेंगे तो मंसूर जी से बात कर सकते हैं, मैं वो सिर्फ प्रूफ आपको दिखा दू, बिल्कुल भी मत कीजिए, मंसूर जी ने मुझे बताया, मैं पहले बिलीव नहीं करा था, वो का बाद में उसको अनसब्सक्राइब किया, बाद में उनको चैनल को खुद, और
और आज जो है मिट्टी का जो मजन मलिक है वो भी पूरा फेक, इसीलिए इसका प्रोग्राम सुचालू के मंसूर जी अच्छे अच्छे आदमी है, ठीक है, इसीलिए वो उधर प्रोग्राम छोड़ने के लिए जबरदस्ती का छोड़ने के लिए उनका पड़ा, क्योंकि वो झूठे नहीं देख सकते ना, इसीलिए सारे दोस्तों बता दूं कि देखिए मंसूर जी को लगातार सपोर्ट करें और सब्सक्राइब करें उनका चैनल को और लाइक शेयर भी करें, आप जैसा चाहेंगे मंसूर जी सही, आपके आपके वगैरह मंसूर जी कुछ नहीं है, आपके मतलब बोलने के लिए भी देखो क्योंकि बोलने के लिए मेरे को नहीं हो रहा, इतना मेरा प्यार है मंसूर जी से, इतना करने के लिए तो हूँ सारे दोस्तों को पता नहीं होगा, इसलिए मैं आज लाइव पे बोल रहा हूँ, सारे दोस्त सुन रहे होंगे मेरे आवाज को, ठीक है, मैं बता देता हूँ ये जो फेंक दिखाते हैं उनको चैनल सब्सक्राइब करे, वो वीडियो मस्त दिखे, वो आपको आपको देखा जाते तो दिखे कुछ नहीं, लेकिन वो आपको जो दिखाते हैं 1% भी रिलेट नहीं है, वो ऐसा वो देखना चाहते हैं तो एक एंटरटेनमेंट है कुछ नहीं। जी गौतम जी बिल्कुल आपने ठीक कहा, आपकी एक एक बात को मैं समझ चुका, आवाज़ थोड़ी सी कट रही है और बहुत सारे व्यूवर शायद आपकी बात को ना समझे, मैं अभी आपकी बात को बढ़ोती देते हुए इंशाल्लाह बात को आगे बढ़ाता हूँ, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा गौतम जी, आपकी मोहब्बतों के लिए मकरूज हूँ। एक और कॉलर हमारे साथ हैं, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं इंडिया से बोल रहा हूँ, मुंबई से बोल रहा हूँ, नीलेश बोल रहा हूँ सर, नरेश नीलेश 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 बोल रहा हूँ, मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ जी नीलेश, अभी आपको लाइव शो भी आपकी लाइव अभी शो भी देख रहा हूँ और मैं बात भी कर रहा हूँ आपसे जी, आपकी मोहब्बत है, आपने बड़े खर्चे वाली कॉल की हुई है मैं देख रहा हूँ, तो जल्दी से बात कीजिएगा, क्या कहना चाहेंगे, क्या मोहब्बत बांटना चाहेंगे। मैं आपसे मेरे को तो बात करके तो मुझे इतना खुशी हुआ कि मुझे लग रहा है कि मैं बहुत अच्छा, मुझे बहुत अच्छा फीलिंग हो रहा है, मैं आपसे बात कर रहा हूँ जो अभी, और दूसरी बात आपकी जो शो है ना माशाल्लाह सुबह ना, मैं मेरे पास 3 दोस्त है मुस्लिम, लेकिन हम लोग साथ में रहते हैं, साथ में हम लोग सब कुछ देखते हैं, सबसे पहले शो मैंने देखना चालू किया, फिर मैंने मेरे दोस्त जितने भी हैं सबको मैंने दिखाना चालू किया और सभी आपका तारीफ करते हैं, अभी तो फिलहाल सब ड्यूटी पे हैं, हमारे नाइट ड्यूटी चलता है अभी मुंबई में, और मैं मुंबई का एक खास वासी महाराष्ट्र हूँ, तो आपका मैं तो बहुत बड़ा फैन हूँ, मैं तो इतना बोलना चाहूंगा जो भी कोई मित्र आवाज सुन रहे होंगे जो भी भाई बंधु, इनको इतना शेयर कीजिए, इतना प्रोपोगेशन कीजिए कि आपका अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बरकत देगी अल्लाह, अल्लाह ताला के आमीन, बहुत आवाज है आप बहुत अच्छे हैं, माशाल्लाह मैं पर लफ्ज नहीं है, मेरे पास लफ्ज नहीं कि जो मैं आपको बयान कर सकूं, मैं आपको बहुत बहुत शुक्रिया, आपके ये लफ्ज़ जो हैं ये मेरे लिए तगमा इम्तियाज़ हैं, निशान हैदर की सूरत में हैं, और आप यकीन कीजिएगा कि एक ऐसे सर्टिफिकेट की सूरत में है जिसको मैं फ़ख्र के साथ कहीं भी दिखा भी सकता हूं और सुना भी सकता हूं। जी बहुत बहुत शुक्रिया जी जी, बात को जारी रखिए जी जी, मैं ये बोलना चाह रहा था कि अल्लाह ताला की दुआ से तो अपने पास भी सब कुछ है, लेकिन हम इतना चाहते हैं कि हमारे जैसे सभी को खुशी रखे और आपके दुआ रहे बनी हुई हम लोग के ऊपर, और हम भी आपकी आप जो करते हैं ना वो बहुत हमको देख के अच्छा लगता है कि आप ऐसा चीज करते हैं, आप जब गए थे वहां पे मुल्तान गए थे सर, अपना सॉरी आपने वहां गए थे, मेरे याद नहीं आ रही थोड़ी सी लाहौर तो मक्का 200 किलोमीटर जो दूर आपने लाहौर वहां पे जो गए थे आपने जो मतलब जो चीज किए थे ना, मैं तो उस चीज का इतना मैंने उसमें पॉपुलेशन किया, कम से कम क्या बोल मुझे बोलने में भी ऐसा लग रहा है कि मैं बोल रहा हूँ ना, पता नहीं ऊपर वाले की मालिक की रहम है करम है कि वो पठान कर नहीं सकता हूँ, आप इससे समझ रहे होंगे कि जो मेरी बात रुक रही है कि मैं पठान कर नहीं सकता हूँ। अल्लाह आपको अपनी अमान में रखे, परवरदिगार आपके लिए ढेर सारी आसानियाँ अता फरमाए, बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी ये मोहब्बतें, आपके ये खलूस, आपकी ये चाहते ही तो खाकसार का असासा है, और कहाँ इंडिया, कहाँ मैं, कहाँ लाहूत, कहाँ आप, और फिर भी वो मोहब्बतें, वो खलूस, और वहाँ पे मेरी कैफियत, और उस मेरे सच को आपने महसूस किया,
تو میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے پورے پاکستان کی جانب سے آپ کی محبت کو سلام پیش کرتا ہوں، آپ کے خلوص کو سلیوٹ کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ جی. ایک اور کال ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. السلام علیکم شاہ جی. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ندا راجپوت آپ فیصل آباد سے ہیں، کیا کہنا چاہیں گی؟ بالکل شاہ جی، میں نے کیا کہنا، بس میں تعریف ہی کرنا چاہ رہی ہوں کہ جس ٹاپک پہ آج موسم ہو رہا ہے جی وہ سب کو پتا ہے، اور جتنے بھی پروگرام ہمارے لیے بات ہو رہی ہے وہ شو میں نے ایک دوسرے دیکھتے ہیں، اور مجھے سارے ڈرامے دیکھے میں نے، اور الحمد للہ اللہ کے فضل سے آپ نے اسے سب کیا ہے. کیا کہہ سکتا، اب میں یہ اس بات سے میں بڑی خوش ہوں کہ اب ماشاء اللہ لوگوں کو اتنی اویئرنیس آ گئی ہے کہ فیک لوگ اور سچے لوگوں میں فرق سب کو پتہ لگنا شروع ہو گیا ہے. یہ بہت بڑی کامیابی میری اور آپ کی. بالکل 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 شاید یہ سب سے بڑی کامیابی آپ کی ہے، کیونکہ آپ نے ہمت کی ہے، آپ نے سب کو اویئرنیس دی ہے، ورنہ اگر آپ بھی چاہتے تو آپ بھی فیک کرتے، روز نئے سے نیا آپ شو دیتے، آپ کے لیے کوئی مشکل ناٹ پاسبل تھا کہ آپ جو بھی ہوتا آپ بھی کچھ اٹھا کے ادھر سے ادھر کرتے ادھر سے ادھر کرتے اور بہت کچھ کر سکتے تھے، لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا، آپ نے سچ دکھایا. بہت سے ایسے شو ہیں آپ کی کریں جس میں وہ چاہتے ہیں اور ایسے وہ جو نات نظر آ جاتے ہیں، کوئی تو ایسا گھر کوئی تو ایسی جگہ ہو جہاں پہ کسی نہ نظر ہے. ندا ایک اور بات کرنا چاہوں گا، معذرت کے ساتھ قطع کلامی درگزر کیجیے گا، ایک اور بات کرنا چاہوں گا کہ دیکھیے آپ راجپوت فیملی سے آپ کا تعلق ہے اور کسی بھی غیرت مند بندے کے لیے دشمن کی للکار سب سے بڑی تلوار ہوتی ہے، ایسا؟ بالکل. اور جب دشمن آ کر کے للکارتا ہے کہ بھائی باہر نکلو، میرے ساتھ کچھ بات کرو، یہ تم نے کیا، کیوں کیا، کیسے کیا، مجھے بھی سمجھاؤ، تو تب اگر بندہ نہ نکلے تو اسے کیا کہیں گے؟ بار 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 شاید میں یہ کہوں گی کہ وہ لڑکی کو بولنا چاہیے، وہ انسان تو کیا انسانیت کے قابل، میں اللہ سے ڈرتے کہتی ہوں شاید میں تو کسی کو نہ ہی چھوڑتے کی کرتی، اگر میں ایسا شو کر رہی تھی مجھے کوئی چیلنج کرتا ایک سیکنڈ میں نہ لگاتی، میں کہتی وہ میں تمہارے سامنے میں لڑکیوں کے چیلنج کر رہی ہوں. تو ندا میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ کی بات کو بڑھوتی دیتے ہوئے، میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ دیکھیے ستم ظریفی یہ ہے کہ اتنے وہ ڈٹھائی کے لبادے اوڑے ہوئے ہیں کہ میری بات کا جواب نہیں دے سکتے. کیوں نہیں دے سکتے؟ کہ اتنی للکار کے بعد بھی اگر میرے سامنے نہیں آتے یا اپنے آپ کو پروف نہیں کرتے، بھائی میں الیگیشن لگا رہا ہوں، میں الزام تراشی کر رہا ہوں، میں بہتان نہیں لگا رہا، منہ کے اوپر لگا رہا ہوں، سخن میں لگا رہا ہوں، بندوں میں لگا رہا ہوں، تو میری اس للکار کا جواب تو دے نا، ذرا بیٹھیں، ذرا کہیں پہ مجھے بھی دیکھیں، ذرا میرے سامنے تو کریں نا ایسی وہ جو ہوتی ہیں وہ حرکتیں میرے سامنے نہیں ہوگی. وہ نہیں کریں گے، وہ نہیں کریں گے، آپ نے تو کہا میں ان کا آپ کے علاوہ کافی شو دیکھا، اور پلیز کرے کہ مولا جانتا ہے کہ میں نے انہیں کمنٹس میں کہا ہے کہ آپ تو لوگوں کے چیلنج ایکسیپٹ کرتے ہیں، آپ شاہ منصور اللہ کا کیوں نہیں چیلنج ایکسیپٹ کرتے، وہ کیا خود جیلنا ہے جو آپ ان سے، اگر آپ کے پاس خود علم ہے تو اپنا علم ان کو دکھاؤ یا انہیں جھوٹا کرو یا خود جھوٹے ساتھی دو. تو نہیں آئے گا، کبھی بھی نہیں آئے گا، کبھی بھی نہیں آئے گا. چلے میں ہنسنے کے سوا اس پہ اور کچھ نہ کر سکوں گا. اچھا ابھی بچوں نے پروگرام کیا تھا، ندا یہ بتائیے گا کہ کیا دیکھا آپ نے بچوں کے پروگرام میں اور کیا سمجھتی ہیں بچوں نے کیا کیا؟ میں نے بھی بھائی لوگوں کے ساتھ شو میں جانا ہے، بھائی لوگوں نے بہت اچھا کام کیا ہے، اور شاہ جی یہ بچے ورلڈ کے اسمال اسمال بیبیز ہیں، گوسٹ ہارٹس، جنہوں نے ایسا گریٹ شو کیا جی ان شاء اللہ تعالیٰ. اور یہ سچے گھو سینٹر ہیں،
اللہ کی مہربانی سے ان کے کام پہ انگلی نہیں رکھ سکے گا کوئی. ابھی تو جو ان سے میں کروا رہا ہوں سو میں کروا رہا ہوں نا, ابھی ان شاء اللہ تعالیٰ ان کی تربیت ہو رہی ہے, اور جب میں ان سے وہ کام کرواؤں گا, ان سے ایسا کام کرواؤں گا ان شاء اللہ تعالیٰ کہ دیکھنے والے منہ میں انگلیاں داب لیں گے ان شاء اللہ. آمین آمین. جی بہت بہت شکریہ ندا راجپوت, آپ فیصل آباد سے ہماری بہترین کالر اور بہت بہترین بات کرتی ہیں آپ, اور دلیر خاتون ہیں. اللہ پاک آپ کو اپنی امان میں رکھے. تھینک یو سو مچ, اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ایک اور کالر کی جانب بڑھتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی الحمد للہ میں خیر سے ہوں, آپ کیسے ہیں؟ جی الحمد للہ. میں نے پچھلے دنوں بھی آپ سے کال کی تھی, میں افتخار گجرات سے. جی افتخار بھائی. جی بھائی کیا حال ہے؟ سب خیریت؟ جی الحمد للہ. ہمیں پہلے نمبر پہ ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں کہ آپ ہماری کال اٹینڈ کر لیتے ہیں. ہمارے دل میں آپ کی بہت رسپیکٹ ہے, بہت عزت ہے آپ کی. افتخار صاحب بہت شکریہ. ان شاء اللہ کبھی اتفاق ہوا تو ہم آپ نے بات بڑی محسوس کر رہا تھا, سوچ رہا تھا, لیکن اب مجھ سے رہا نہیں جا رہا. میں سوچ رہا تھا آپ سے پوچھ ہی لوں. جی جی پوچھیے, بالکل پوچھیے. آپ بالکل سچ کر بتائیے گا, ٹھیک ہے؟ جی میں پوری کوشش کروں گا ان شاء اللہ تعالیٰ سچ بولنے کی. دو باتیں پوچھوں گا, آپ کو قسم نہیں ڈال رہے لیکن حقیقت بتا رہی ہے آپ نے. یہ جو جنات نے آپ کے گلے میں کپڑا ڈالا تھا, کیا یہ حقیقت تھی کہ یا اس پروگرام میں کوئی مت مسالہ لگا ہوا تھا؟ معذرت صاحب پورے نہ ڈالا. ٹھیک ہو؟ نو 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 نو, کوئی دیکھیے میں نے آپ کو یہ اختیار دیا ہے کہ آپ بات کریں, میرے شو کے متعلق بات کریں, وہ اس سے بڑی بات اور کیا ہوگی. میں اپنی غلطیاں سدھاروں گا ان شاء اللہ تعالیٰ. کیجیے بات, چادر ہو گئی, آگے چلیے. دوسرا سوال بھی کر لیں. دوسرا سوال یہ ہے کہ یہ جو جان شکر صاحب نے پروگرام بنایا ہے اور وہ کنویں میں گر گئے ہیں, اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ کس میں گر گئے ہیں؟ کس میں گر گئے ہیں نہیں سمجھ آئی. یہ جان شکر صاحب کنویں میں گرے ہیں نا. میں مجھے نہیں پتا, اللہ خیر کرے. جی افتخار بھائی ابھی لائن پہ رہ کے میرا جواب سنیں گے یا پھر. اچھا ایک بات بتائیے, ایک سوال میرا بھی ہے آپ سے. مجھے کب سے دیکھ رہے ہیں آپ؟ پہلے ایپیسوڈ سے. اچھا اس میں ابھی سچ کیا ہے کہ یہ سیگمنٹ کب سے دیکھ رہے ہیں؟ جی یہاں پہ میرے پروگرام کب سے دیکھ رہے ہیں آپ؟ یہاں سے میں نے آپ کے پروگرام دیکھے ہیں تقریباً دو ماہ سے. اور لائیو کنورسیشن بھی آپ نے سنی ہے؟ جی جی. پروگرام بھی پورے دیکھے ہیں آپ نے؟ جی جی. پروگرام سے پہلے جو لنک میں ڈالا کرتا ہوں, پروگرام کی وضاحت کیا کرتا ہوں, وہ بھی آپ نے پورا دیکھی؟ چلیے بہت بہت شکریہ. اب آپ لائن پہ آ جائیے, میں آپ کے سوال کی طرف آ رہا ہوں. تو بہت بہت شکریہ جی, تھینک یو سو مچ. اللہ پاک آپ کو اپنی امان میں رکھے. میرا پروردگار, خواتین و حضرات کال کرنے کے لیے ایک اور نمبر بھی ہے, اور وہ نمبر ہے 0312-638-7317. 0312-638-7317 پہ آپ کال کریں گے اور ہمارے ساتھ آپ شامل ہو جائیں گے. تو بہت بہت شکریہ جی افتخار بھائی. ابھی آپ نے کہا کہ آپ میرے پورے پروگرام دیکھتے ہیں, تو مزمل بھائی اس سے کال وہاں پہ ٹرانسفر کریں ذرا. تو کال آ رہی ہے, ٹرانسفر کر دیں اس سسٹم میں لگا کے. تو افتخار بھائی آپ نے ابھی کہا کہ آپ میرے سارے پروگرام دیکھتے ہیں. کتنی میں نے وضاحتیں کی, کس قدر میں نے وضاحتیں کی, پر آپ نے میری ان وضاحتوں کو یا تو سکپ مار دیا یا پھر آپ نے وہ پروگرام پورے دیکھے ہی نہیں. تو آپ اپنی مرضی کے مالک لوگ ہیں, جتنے بھی ویورز ہیں ایڈوں کو بھی سکپ مار دیتے ہیں. ابھی میں آپ کو بتاؤں میرے یوٹیوب چینل پہ میرے کتنے ڈالر بنے,
मेरे डॉलर बने ज्यादा से ज्यादा 66, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा 66 डॉलर मैं जोड़ पाया अभी तक, मतलब कि लाखों रुपए खर्च करके अभी मैं कमा के आ रहा हूं चंद एक डॉलर, मतलब जो मेरे एक साइड का पेट्रोल का खर्चा भी नहीं पूरा करता, ठीक है जी। और दूसरा ये इफ्तिखार भाई कि चादर मेरे जितने प्रोग्राम, सच क्या है कि मेरे अपने जाती शो जो पड़े हुए हैं उनकी टोटल की फुटेज मेरे पास रफ फुटेज पड़ी हुई है, जिसका दिल चाहे जब दिल चाहे जितने बड़े आर्टिस्ट एडिटर को अपने साथ लाना चाहें ले आए, मेरी फाइलों को जहां से दिल करें खोल के देख लें, ठीक है जी। अगर आपको लगे कि मैंने इस पूरे को अरेंज किया तो मैं दावा करता हूं, लाइव में दावा करता हूं, मैं ये प्रोग्राम ही नहीं छोड़ूंगा, कोई प्रूफ कर दे इसको, ठीक है जी, पूरे भार के साथ प्रूफ करे। मैं ना मानू वाली बात वो तो होनी नहीं है, ना वो मैंने माननी है। तो अभी एक और मामले की तरफ भी आता हूँ मैं, पहले इस बात को मैं मुकम्मल कर लूँ तो वो भी मैं आपको सुनाता हूँ ज़रा हुआ क्या था। अच्छा, तो उसमें यह है कि मेरी वो जितनी भी रफ फुटेज पड़ी हुई है वो सारी की सारी मैं पेश करने के लिए हाजिर हूँ, जिसका दिल चाहे बड़े से बड़े एडिटर को ले आए, मेरी रफ फुटेज देख ले, उससे आपको एक एक चीज़ का अंदाज़ा हो जाएगा। और दूसरा, आपने कहा कि आप 2010 से मुझे देख रहे हैं, मेरे पहले प्रोग्राम से मुझे देख रहे हैं, अगर आप मुझे पहले प्रोग्राम से देख रहे होते तो आप मुझसे ये सवाल ही ना करते। दूसरा, अगर आपने मेरे सारे प्रोग्राम देखे होते लाहूत वाले, तसल्ली के साथ मेरे प्रोग्राम देखे होते तो तब भी आपका ये सवाल बनता नहीं था। चादर मुझे नहीं पता किस वक्त में आई, और आप यकीन कीजिए कि मेरे फेस इंप्रेशन देख लीजिए उस वक्त में, और वो जो हकीकत थी मैंने खोल खोल के एक मरतबा नहीं कई मरतबा मैंने बयान की। तो वो मेरे भाई, मेरा शो फेक नहीं होता, अगर मैंने फेक करना हो तो मेरे शो में डिले नहीं आएगा, मेरे शो में डिले आ रहा है, मैं आपको शो नहीं दे पा रहा, मैं मुसलसल आपको शो नहीं दे पाऊंगा, पहले दिन भी ये बात की थी अब भी ये बात कर रहा हूँ, मैं आपको शो दूंगा जब मेरे पास होगा, और जब होगा कब, जब मेरे पास लोकेशन होगी, मेरे पास लोकेशन ही नहीं होगी, बंद कमरे में जाके तो मैंने आपको दिखाना नहीं है, किराए के घर को ले करके किसी प्रॉपर्टी डीलर को 1000-1500 दे करके एक रात के लिए मैंने घर लेना है, या कहीं भी किसी ज़ेर तामीर घर पे जो है हम प्रोग्राम बिल्कुल भी नहीं करेंगे। एक कॉलर हमारे साथ है, इनको शामिल करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी कौन, कहाँ से? जी मैं नेपाल का रहने वाला हूँ। जी नेपाल से कौन बात कर रहे हैं? जी मेरा नाम आशीष आजाद शेख है। नाम दोबारा बताइएगा। मोहम्मद आसिफ रजा। जी मोहम्मद आसिफ रजा, बहुत बहुत शुक्रिया नेपाल से आप शामिल हुए, क्या कहना चाहेंगे? जी आपका प्रोग्राम देखता हूँ, बहुत बड़ा फैन हूँ आपका। थैंक यू जी, मुझे बहुत अच्छा लगता है। बहुत बहुत शुक्रिया जी, ऐसी करते रहिए, हकीकत सामने लाइए, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। इंशाल्लाह ताला हकीकत तो सामने आ ही चुकी है, बस थोड़ी सी पॉलिश करनी है हकीकत। जी जी जी, जो मदन मलिक है ना जी, प्रोग्राम में पहले देखता था, आप रहते थे उसके साथ में, वो भी देखता था, आज जब से आप स्टार्ट किए ये चैनल वो भी मैं देख रहा हूँ आपका। इंशाल्लाह आप हकीकत सामने लाइए, इंशाल्लाह इंशाल्लाह ताला जरूर हकीकत सामने आएगी, हकीकत सामने आ चुकी, और जो रह चुकी है इंशाल्लाह ताला वो भी आने वाली है, आप बिल्कुल खातिर जमा रखिए। इंशाल्लाह एक काम भी था आपसे, खैर बाद में हम बात कर लेंगे। जी व्हाट्सएप कर दीजिएगा मुझे, मैं जिसका बिल हुआ इंशाल्लाह ताला मैं जरूर वो निजाम करूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया आसिफ, आप नेपाल से हमारे साथ थे, परवरदिगार आपके लिए ढेर सारी आसानियां अता फरमाए और ढेर सारे करम अता फरमाए, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। तो ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं सच क्या है का सेगमेंट पसे पर्दा फाट लगाता है फेक लोगों की और फेक लोगों के बारे में फटे चुक प्रोग्राम, और फटे चुक प्रोग्राम में ये फटे चुक प्रोग्राम मौला जट के नाम से एक आईडी है, मुझे बड़ा अच्छा लगा, उसने कहा जी फटे चुक प्रोग्राम, तो तब से ये फटे चुक प्रोग्राम जो है ये मेरे जहन पर छप गया, और मैं इसमें अल्लाह की मेहरबानी से जो है बिल्कुल अल्लाह के फजल व करम से आपके साथ हूँ। एक कॉलर और हैं हमारे साथ, मगर अभी मैं अपनी बात को मुकम्मल करता हूँ।
जी नंबर रिपीट करता हूँ जी, नंबर रिपीट करने के लिए कहा गया 0312-638-73-17 पे आप कॉल करेंगे, 0312-638-73-17 इस पे आप, ये जोन का नंबर है 0312-638-7317 और इस पे सिर्फ व्हाट्सएप पे ही आप कॉल कर सकेंगे और इसके अलावा सिम पे कॉल ना कीजिएगा क्योंकि सिम ऑफ है, सिम पे आपकी कॉल को मौसूल करने से कासिर रहूँगा। और ख़वातीन हज़रात सच क्या है का सेगमेंट पसे पर्दा बताता है आपको अपनी या लोगों की हकीकत। मैं एक मरतबा फिर से मैं बड़ी खंदा पेशानी के साथ मैं ऐलान करता हूँ और मैं उन तमाम अहबाब का शुक्रिया अदा करता हूँ जो मेरे प्रोग्राम पर तनकीद करते हैं। आप यकीन कीजिएगा कि मेरे प्रोग्राम पे पहले तनकीद करें, बाकी किसी और के प्रोग्राम के मुतल्लिक जो है मैं अभी कुछ नहीं कहना चाहूँगा। जी इफ्तखार भाई, आपने पूछा कि शौकत जाम साहब ने जो कुएं वाला प्रोग्राम किया, मुझे तो ये सुन के यकीन करें बड़ा धचका लग गया कि अल्लाह खैर करे मेरा भाई कुएं में गिर गया। तो वो ऐसा कौन सा कुआँ है जिसने मेरे भाई को खींच लिया और वो कौन सी ताकत है जिसने मेरे भाई शौकत जाम को वहाँ पर धक्का दे दिया? मैं तो नहीं छोड़ूंगा उसको और मैं तो ये जो है सुराग लगाऊंगा इंशाल्लाह ताला। शौकत जाम मेरे बहुत अच्छे साथी, मेरे बहुत अच्छे भाई, मेरे प्यारे दोस्त हैं और एक बेहतरीन इंसान भी हैं। तो मुझे नहीं पता कि उन्होंने शो में क्या किया, तो मैं उसके बारे में कुछ भी कहने से कासिर हूँ। अगर देखा होता तो उसके मुतल्लिक ज़रूर मैंने कुछ किया होता। तो ये दुआ ज़रूर करता हूँ अभी कुछ भी करने कहने से पहले कि परवरदिगार उनको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। वो भी फ़कीर की तरह बड़े बड़े रिस्क लेने लग गए हैं, तो अल्लाह की अमान हो तो खैर हो। तो ख़वातीन हज़रात जो निज़ाम चल रहा है पसे पर्दा का, पसे पर्दा में कॉल करनी है आपने 0312-638-73-17 पे। एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके और जानते हैं कौन है कहां से। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शाह साहब मोहम्मद क्या हाल चाल? जी मोहम्मद अवैस लाहौर से हमारे साथ हैं, पहले भी आप हमारे साथ शरीक होते हैं, मोहब्बतें बांटते हैं, क्या कहना चाहेंगे आज? ऐसा मैं ये कहना चाहूंगा कि ये जो एक्सप्रेस न्यूज़ पे है वो क्या है, सज्जाद साहब का शो है, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? उनके इतने शो आते हैं, एक एक दिन में इतने एपिसोड फेंकते हैं, जिन ने मटके पे आग लगा दी, चुड़ैल ने मशीन चला दी, बहुत ज्यादा। मैं भी उनकी देर तलाश कर रहा था, उनके बारे में आप बात नहीं कर रहे, उनका बताएं उनकी क्या असलियत है? उनका बोया ही हम सब काट रहे हैं, शुरू उन्होंने किया था, दूसरा नंबर मेरा था। जी जी अवैस भाई हाजिर होता हूँ, इस पे कुछ और कहना चाहेंगे? जी बस दो में याद रखिएगा और एक डिस्कशन करनी थी, मैं वॉइस मैसेज भी करूँ। जी बहुत बहुत शुक्रिया अवैस भाई, लाहौर से आप हमारे साथ हैं, परवरदिगार आपको शादो आबाद रखे मालिक और ढेर सारी खुशियाँ अता फरमाए, थैंक यू सो मच, अल्लाह की अमानो। और ख़वातीन हज़रात आप देख रहे हैं पसे पर्दा, पसे पर्दा में आप कॉल कर सकेंगे 0312-638-73-17 पे और ज़रूर इंशाल्लाह ताला आपकी कॉल में शामिल करूँगा। तो ये मुझे दीजिएगा मुजम्मल भाई, इस फ़ोन को इजी करके मुझे दे दें, इसलिए कि अरशद भाई ने मुझे यहाँ पे कमेंट्स भेजने हैं, मैं ज़रा उस तरफ ध्यान करूँगा। और ख़वातीन हज़रात आज मुझे आपने ये बताना है कि जो कॉल्स हम ले रहे हैं तो उस कॉल्स में आपको जो ऑडियो इशूज़ थे उनको आप किस हद तक ठीक पा रहे हैं और वो मुझे ज़रूर बताइएगा। और अरशद भाई ने मुझे बिल्कुल मैसेज भेज दिया जनाब अली, और मैं आज के जो हमारे दोस्त हमारे साथ हैं जनाब उनको शामिल करते हैं। SMF99TV के नाम से ये आईडी है और नासिर अली हमारे दोस्त हमारे प्यारे भाई यहाँ पे होते हैं और वो भी एक अच्छे जो हैं यूट्यूबर हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि अनकरीब सेहत याबी पूरी तरह मिल जाने के बाद वो YouTube पे धमाका करने वाले हैं। दानियाल मलिक आप भी हमारे साथ हैं, बहुत बहुत शुक्रिया, सलामत रहिए। और जी इंजीनियर ताबिश तारिक, अल्लाह पाक मुझे अपनी मेहरबानी अता फरमाए, मैं इसे पढ़ लूँ। टेक्निक लिखा हुआ जी, इंजीनियरिंग टेक्निक। चलिए एक कॉलर को शामिल कर लेने के बाद जो इस तरफ आते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी मैं बिल्कुल खैर से हूँ, कौन कहाँ से? मैं
हैदराबाद से बुशरा राजपूत बात कर रही हूँ। जी बुशरा, क्या कहना चाहेंगी? शाह मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये बच्चों ने जो प्रोग्राम माशाल्लाह बहुत बहुत अच्छा प्रोग्राम है, ये तो पूरी दुनिया पे जो बच्चे छा चुके हैं, इतना अच्छा इन्होंने प्रोग्राम किया है। तो मैं तो कहती हूँ ये दुनिया का पहले बच्चों का प्रोग्राम होगा, इंशाल्लाह ताला बहुत बहुत अच्छा है, और खुदा करे कि बच्चे ऐसे ही ये प्रोग्राम करते रहे और हम लोग देखते रहे इनको, हौसला वाला रहे इनका, बहुत अच्छा प्रोग्राम कर रहे हैं। मैं तो यही कहूँ कि ऐसे बच्चे प्रोग्राम करते रहे और हम लोग देखते रहे और इन्हें कहते रहे कि ये बहुत अच्छा कर रहे हैं, तो खुदा करे बहुत आगे जाएंगे इंशाल्लाह ताला, इंशाल्लाह ताला। अल्लाह पाक आपको अपनी अमान में रखे मेरा मालिक, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच बुशरा। आप फैसलाबाद से हमारे साथ थी और बच्चों के शो ENTV के लिए जो बच्चे शो कर रहे हैं अभी, तारुफी प्रोग्राम इनके SM99 TV पे चल रहे हैं ताकि बच्चों को जान लिया जाए, पहचान लिया जाए और बच्चे अपना किरदार ज़रूर अदा करते रहेंगे। एक कॉलर और हमारे साथ मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। जी अल्हम्दुलिल्लाह, बच्चे कैसे हैं आपके? जी अल्लाह पाक की ज़ात के बड़े करम, सारे खैर से हैं। बच्चे अब्दुल्ला भी ठीक है, सफ़र में है, लाहौर में होगा, बिजी होगा, शायद हमारे साथ कन्वर्सेशन ना कर सके। जी फरमाइएगा। अच्छा जी, माशाल्लाह बहुत अच्छा लगा सर, आपका प्रोग्राम भी बहुत अच्छा लगे, अल्लाह पाक आपके प्रोग्राम और दिन रात तरक्की अता फरमाए। आमीन। अल्लाह ताला आपके बच्चों को सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। इलाही आमीन। बहुत खुशी और ये आपके तरबियत, बच्चों की तरबियत देख के बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक हर किसी माँ बाप इस तरह ही करे, ऐसी तरबियत करे अपने बच्चों को, अपने जैसा इंसान बने, दुनिया और आखिरत की रोशनियों में खूबसूरत इंसान बने। आमीन आमीन आमीन। तमाम बच्चों के हक में ये दुआएं, आपके बच्चों के हक में भी अरबों खरबों से ज़रब दे के मेरा मालिक कबूल मंजूर फरमाए। इलाही आमीन या रब्बुल आलमीन। सर वो आपको कोयटा के प्रोग्राम का बोला था, वो आप नहीं आया था। कहाँ पे बोला था आपने? कोयटा में आपने कहा था मैं अनकरीब आने वाला। हाँ कोयटा में बिल्कुल मैं आने वाला हूँ, बल्कि जैन बलोच मुझे देख रहे होंगे, जैन बलोच का मैसेज भी मेरे पास आया, मैं उन्हें नहीं अटेंड कर पाया, मैं सुन नहीं पाया, और बस अनकरीब इंशाल्लाह ताला कोयटा आ रहा हूँ मैं इंशाल्लाह ताला, इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू थैंक यू। जी बहुत बहुत शुक्रिया जी, जरूर जरूर। अर्ज किया था एक सर आपसे, एक अर्ज किया था, बिल्कुल उस पर आप यकीन कीजिएगा, मैं बड़ा शर्मिंदा हो रहा हूँ, अब्दुल्ला की तिलावत के लिए भी मैंने करना है निज़ाम और नात के लिए भी करना है, मसरूफियत कुछ इस तरह की है, अभी तक मैं इसको कर नहीं पाया, खातिर जमा रखिएगा इंशाल्लाह ताला, जरूर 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 करता हूँ इंशाल्लाह ताला। ठीक, बहुत शुक्रिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया, लव यू लव यू, अल्लाह की अमान व सलामत रहिए, परवरदिगार आपको बहुत सारी आसानियाँ अता फरमाए। और हमारे साथ जनाब अली जो हमारे दोस्त हैं जी, लाइम चुनम और मौज़म अहमद आप भी, और राजू बेग आप भी, मुबशर अलियास आप भी, और जिगी खान। अरशद भाई आते तुम यदा नुकता पाना भुल गए जी, तो या फिर मैं ठीक हाँ तो रिगी जिगी खान तुसी साढ़े नाल जी, तो नई अरबास आप भी हमारे साथ, फरहत शहजादी आप भी हमारे साथ हैं, एक और कॉलर भी हमारे साथ हैं, तो सुनते हैं कौन कहाँ से। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शाह साहब क्या हाल चाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल खैर से हूँ, कौन कहाँ से? सर सुहेल अरब का हूँ। जी सुहेल भाई कैसे मिजाज हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह आप सुनाए क्या। जी बड़ा करम है मेरे मालिक का, एहसान है, तो आज काफी लेट आ रहे हैं आप। वो सर मुझे आधा घंटा लग गया नंबर स्विच करने में। अच्छा चलिए सुहेल भाई क्या कहना चाहेंगे? बस सर एक तो अच्छा अच्छा सा पंजाबी में बात करते हैं। जी जी पंजाबी में गल कर लो, अपने अपने सरदार भाई भी तो ढेर सारे होंगे ने ना सुनने वाले। जी अल्लाह दी मेहरबानी नाल।
جی ہاں جی ہاں تے شاہ صاحب پہلی گل تے ویکھ کے ایک بھائی کر رہے سن گزارا اپنا تھوڑا جینا شکوا کر رہے ہیں چادر تے تخار بھائی میرے گوانڈی منڈی کول دی نالی تے گجرات آ جاندا نا ساڈا اتفاق لا کوئی نہیں ہے اچھا جی تے انہاں نے کہا سی بھائی جان چادر ہوندی ہے لباس ہوندا ہے پہناوا ہے سر ٹکدا وی عزت دا نشان ہوندا جے مینوں چادر ملی ہے تے تہانوں اعتراض بندیاں نوں بچی دے سنگ لبدے نوں اس تے اعتراض نہیں ہو کرتے اچھی گل زبردست بڑی کوشش کرتا رہا مینوں رب دی قسم جی مینوں آپ اوہدا نہیں جی پتا کہ وہ کنج ڈگی جی اچھا ایک میں تانوں ہور دساں سہیل بھائی وہ جڑی جگہ نا وہ جگہ واقعی ہانٹڈ پلیس سے مطلب خالی خالی نہیں ہے جگہ خالی نہیں ہے جگہ جالی ڈگی سی نا انہوں نے مینوں حیران کیتا میں کہ پر شاہ صاحب نال گل ہونی تے میں پوچھنا ہے کہ جالی کیویں ڈگ گئی ولا بلا اسی کسے شے نو کوئی دھاگا نہیں سی جے ماریا اسی کسے شے نو کوئی رسی نہیں سی جے ماری باقی دے بچے کردے پے سن جو جڑی ایکٹیویٹی نظر آ رہی سی وہ جالی جدوں ڈگی ہے نا میں ادوں چونکہ میں اس نال کھڑا سا ایک کیمرہ میرے ہاتھے سی میں ادھر تھوڑا جہا کانشیس ہو گیا میں پھر تھوڑا جہا نا پھر اپنا نظام سیدھا کر لیا سی کہ بچے نے پہلا شو ہوئے کدھر ڈر نہ جان گھبرا نہ جان تو وہ جڑا سائن سی با خدا وہ سائن بالکل 110% جینون سائن ہے اور وہ جالی بھی بڑی مضبوط ٹنگی سی جالی میں تو بصیرت حیران ہاں کہ یار تسی سہیل بھائی بہت باریک بندے جے اور واللہ باللہ میں نو نہیں سی امید کہ کوئی کالر اودے تے گل کرے گا قطعاً میں امید نہیں سی رکھدا مگر تسی ایک گل کر کے میں نو حیران کر چھڑیا جی اور اگر اس نو تسی صاحب دوبارہ اس نو تھوڑا جنا سلو موشن چ کر کے چلاو گے نا تے تانوں فیل ہوے گا کہ جالی نو ہویا کی ہے جالی بڑی مطلب بڑی حیران کن ہویا جڑے کچھ جو بھی نظام بنے نا بڑا عجیب جہا سی تو میں بڑا حیران ہویا اس دن تو دوسرا سارے گزارش ایک پیچھے بھی ایک دن ایک پروگرام جو نا ایک دوست تہاڈے نال ڈسکس کر رہا سی تسی اس نو جواب دے رہا سی کہ یار میں امتی ہاں ہوں جا پوچھے کہو کہ بھائی پڑھو تو شاہ کا مطلب کھ کے لیا کی شاہ کا مطلب ہے سر میری ناچیز نظر سے شاہ کا مطلب ہوتا ہے بادشاہ کنگ اپنے جاب اپنی فیلڈ چ جڑا سپیریئر ہے اس نو تسی بادشاہ کہہ دے سر ماشاءاللہ تسی اپنی فیلڈ دا سپیریئر ہو تسی اپنی فیلڈ دا بادشاہ ہو ثم الحمدللہ باقی سارے دعا بچیاں واسطے تہاڈے واسطے بہت سارا میں نہ تہاڈے نال محبت ہے نہ تہاڈے نال پیار ہے میں تے تہاڈے نال مرشد عقیدہ تے محبت پیار دا میں کہہ نہیں کرو تے بڑے بھرا نو عقیدہ تک دس تک ہو ورنہ مت تک اللہ اکبر اللہ جی لو یو سیل بھائی لو یو بچا صاحب سلسلہ ماشاءاللہ ٹھیک چل رہا ہن وہ کی کہندے نے کہ میں تو اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل لوگ ملتے گئے کارواں بنتا گیا ہن ماشاءاللہ کارواں ساڈا کافی بن گیا اللہ دی مہربانی ہے انشاءاللہ
بڑی خطرناک گل جی انہاں واسطے مطلب اتنا ایمان سا کمزور ہو گیا اتنا ایمان کمزور ہو گیا کوئی بھی آ اسلام دے ناں تے جدوں تسی ٹھگدے جے ضمیر کتھے ٹر جاندا ہے اسلام نو کاروبار بنا دتا کاروبار بنا دتا میرے ممبر تو لگ کے میرے مطلب ممبر تو شروع ہوئے ہاں سی میرے دین نو کاروبار بنایا جا رہا تھا اللہ تعالی رحم کرے ساڈے سارے آمین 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 فرماتی دے وے آمین مطلب منصور لگ نے رکنا ان شاء اللہ تعالی ان شاء اللہ تعالی ان شاء اللہ ان شاء اللہ لو یو لو یو لو یو سے بھائی حق لال شاہ صاحب اللہ جاندا جے ذرا وی ایدے تے ندامت نہیں اگر ندامت ہوندی پشیمانی ہوندی تے میں اس طرح آن ایئر نہ کہندا صرف دسن دا مقصد ہے ایسی کہ لکھ روپیہ خرچ کر کے اتھوں میں کچھ نہیں کمایا ایک آنے دا میں ہجے فائدہ نہیں لیا یوٹیوب کولوں اوتھے دے اوتھے پئے نے $66 جڑے نے تے میں لکھ روپے خرچ کر چکے ہاں مقروض ہو گیا جی ساڑھے چھ لکھ روپے دا میں مقروض ہو گیا معذرت سہیل بھائی شاہد چیما وہ ہنے آ جان گے تھوڑی دیر بعد ڈیوٹی بڑی سخت ہوں وہ میرے نال گل کر رہے سن کہ شاہ جی تھی ساری اکھا کھولتی نے میری ہوں بند ہو رہی نے جن خرچے میں کر چکا نہیں ہجے میں لنگر کرنا حاضر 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 بہت بہت شکریہ بہت بہت شکریہ لو یو اپنا خیال رکھیا جی سہیل بھائی بہت چنگے ویر جی تسی فرش ازادی آپ ہمارے ساتھ محمد ذاکر آپ ہمارے ساتھ اور پروف پروفیسر ایس ایم ایچ آپ ہمارے ساتھ تنویر حسین آپ بھی ہمارے ساتھ لائیو کنورسیشن میں کمنٹس میں آسن شہزاد آپ بھی محبتیں بانٹتے چلے جا رہے ہیں اور محمد اویس آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں حسن عباس آپ تو ہمارے ساتھ ہیں ہی اور لو یو ڈھیر سارے پیار ڈھیر سارے خلوص آپ کی پوری فیملی کے لیے کاشف باری آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں محبتیں بانٹ رہے ہیں اور ڈھیر سارے پیار آپ کے لیے بھی ہماری دعائیں صدا صدا میں رہیں گی ایم او آصف آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں جہانگیر ملک آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں آصف سعید بٹ آپ بھی ہمارے ساتھ فرحاد علی غلام عباس آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں اور سمیر احمد آپ بھی ہمارے ساتھ محمد حیات آپ بھی ہمارے ہم رقاب اور ایف کے فہد جٹ ایف کے آپ بھی اور فہد جٹ آپ بھی احمد معصوم آپ بھی اور ایم آر ایکس آپ بھی ارسلان راجبوت آپ کا بھی شکریہ گل گل آپ کا بھی شکریہ اور ایل اے پی اے ڈبل ایس اے وی میں نہیں جانتا اس کو میں کس طرح سے پڑھوں گا چلیے آپ بھی ہمارے ساتھ ہے پیار بانٹ رہے ہیں
اور مرزا تصور آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں. کٹو خان آپ کو تو میں بھول نہیں پاؤں گا, اور عاطف بلوچ آپ سے میری کچی ہو گئی ہے, اور یہ میں نے کچی ایم ای نہیں کی. آپ یقین کریں میں آپ پہ بڑا جو ہے نا مجھے دکھ آ رہا ہے کہ بہت دنوں سے آپ نے نہ میرا حال پوچھا نہ میری چال پوچھی, جبکہ آپ تو کہتے تھے پیچھے پیچھے آندا میری چال ویندا آئیں چیرے والیا ویکھدا آئیں وے میرا شو گواچا. آتا بلوچ آپ کی کمی محسوس ہوتی ہے میرے یار, آپ بھی ضرور رابطے میں رہا کریں. اور آپ تمام احباب جو آج کے لائیو کنورسیشن میں ہمارے ساتھ ہیں, میں دل کی اتھا گہرائیوں سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور کیا ہے راز آفیشل, آپ ہمارے ساؤتھ پنجاب کے رہنے والے ہیں اور ادھر کے رہنے والے ہیں, آپ نے پیرانارمل شو شروع کیا. اگر آپ کا نام جو ہے میرے ذہن میں ہوتا, آپ نے بتایا بھی تھا, مگر چونکہ لائیو میں ذہن بہت اطراف میں ڈیوائڈ ہوتا ہے تو ابھی میں آپ کا نام جو ہے نہیں لے پاؤں گا. کیا ہے راز, اور یہ آپ کا چینل ہے, اور آپ نے بڑی محبت کے ساتھ مجھے کہا تھا کہ آپ ہمارے استاد ہیں, تو باقی یہ ہے کہ استاد تو میں ہوں ہی, مگر وہ جو مجھے بہت استاد سمجھتے ہیں ان کا کیا ہوگا. اور جیسے وہ گبر سنگھ نے کہا تھا تیرا کیا ہوگا کالیا. تو اب مطلب آپ نے بھی یہ نظام شروع کر دیا ہے تو اب ان کا کیا ہوگا, اصل بات یہ تھی. چلیے خیر, اللہ کی امان ہو, پروردگار آپ کو شاد و آباد رکھے, آپ کے لیے ڈھیر ساری محبتیں. محمد علی آپ کا طواف کائنات کے حوالے سے چینل ہے, اس کو بھی جو ہے تمام احباب سبسکرائب کریں. ای این ٹی وی نعمان ایمان الحق کے حوالے سے وہاں پہ جو ہے انشاءاللہ تعالی ان کے شو آپ کو تواتر کے ساتھ مسلسل ملا کریں گے, اور یہ آپ کو وہ کر کے دکھائیں گے جو یہ کر کے دکھا رہے ہیں, بلکہ یہ آپ کو وہ کر کے دکھائیں گے جو آپ کو اور کوئی نہیں دکھا رہا, بلکہ وہی دکھاتے چلے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, یہ بچے آپ کو وہ دکھائیں گے جو آپ کو وہ اور وہ دکھا رہے ہیں, اور اتنی صفائی سے دکھائیں گے آپ یقین کیجئے کہ ایک دفعہ تو آپ بھی دانتوں میں انگلی دانب لیں گے کہ یار یہ کیسے ہوا. تو نام بچوں کے پروگرام کا راز کیا تھا, راز کیا تھا نمار, میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ ہاں جی ٹھیک ہو گیا جی, ایسے نہیں ہے. دیکھیں ابھی پوری ٹیم جاگ رہی ہے اللہ کی مہربانی سے, اور ٹیم کا کیپٹن تو جاگ رہا ہے, اور ٹیم کا جو ہے ممبر ایک سویا پڑا ایمان الحق, وہ بیچارہ درویش آدمی ہے, جلدی کھانا ہے جلدی سونا ہے اور پھر جلدی اٹھ جانا ہے. تو خیر خواتین و حضرات, میرے کہنے سے مراد یہ ہے کہ بچوں کے ٹی وی ای این ٹی وی کو جوائن کیجئے. یہاں پہ ان کے جتنے پروگرام میں پیش کر رہا ہوں وہ تعارفی پروگرام ہے, مسلسل میں ان کے پروگرام یہاں پہ آن ایئر نہیں کروں گا. ان کے لیے الگ سے ایک چینل بنا دیا جس کا نام ای این ٹی وی ہے. ای این ٹی وی واحد ٹی وی ہے جہاں پہ دنیا کے سب سے کم سن ننے منے بالکل معصوم گھو سنٹر بڑے بڑے گھو سنٹروں کی تفتیش کر رہے ہیں, اور تفتیش بھی ایسی کر رہے ہیں آپ یقین کیجئے گا کہ سبحان اللہ. ناظرین بطول آپ پائلٹ ہیں اتحاد ایئر لائن میں, اور آپ بڑی پیاری بہن ہیں. آپ نے جس طرح سے جملہ کہا وہ کمال تھا کہ شاہ صاحب ہمارے اور آپ کے دشمنوں کا اب معیار یہ رہ گیا کہ اب مطلب یہ بچوں کے ہاتھوں سے. جی بالکل ناظرین بطول, بچوں کے ہاتھوں سے. اور عمران بھائی آپ کے لیے بھی ڈھیر ساری محبتیں, آپ نے بھی بڑے کمال جو ہے کمنٹس کیے تھے. جی بچوں کے ہاتھوں سے, بالکل بچوں کے ہی ہاتھوں سے. اور سہیل بھائی جس طرح سے آپ نے کہا کہ صرف منجی پہ ہی اکتفا نہ کیا جائے تو کچھ اور بھی نظام ہے اس کی طرف بھی دیکھا جائے, تو چلیے ضرور انشاءاللہ تعالی آج کے کچھ اور دوست بھی جو ہمارے ساتھ ہیں. ابھی دیکھیے جی, یہ پرنسس پنک آپ ہمارے ساتھ ہیں, نوید اوان آپ بھی محبتیں بانٹ رہے, میاں آسن ہری کشن اور گاگن کلیانا آپ بھی ہمارے ساتھ, اور ایم طارق آپ بھی ہمارے ساتھ, ڈاکٹر ظفر علی آپ بھی محبتیں بانٹتے ہوئے ہمارے ساتھ ہیں, اور مکیش سکھی, اگر نام لینے میں کوئی غلطی ہو جائے کسی کی تو معاف کر دیجیے گا, جاسمین کور آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں, اور وجیہ شہزاد آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں, علی عثمان اور خیم سنگھ آپ بھی, محمد مجید آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں, جسدیپ سنگھ جی آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں, اور کیا ہے راز آفیشل آپ کی محبتیں ہمارے لیے, آپ کے خلوص ہمارے لیے, اور ریئل انڈین نائلش, اور آپ نے آج نائلش کال بھی کی تھی, اور بہت بہت شکریہ.
عامر قصر آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں. اشفاق اشفاق آپ کی محبتوں کے لیے بھی مقروض رہوں گا. اور پروردگار آباد رکھے ثنا ایوب آپ کو, آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں. زین احمد آپ بھی, اور انو علی آپ بھی, شکور عبدل مومن مومن, اور گرویندر سنگھ جی آپ بھی ہمارے بڑے پیارے بھائی ہیں. واصف ریپ سٹار آپ بھی ہمارے پیارے بھائی ہیں. اور ایک اور رہ گیا جی نام, اس سے پہلے کہ میں نام کو شامل کروں میں چاہوں گا کہ ایک کال کو شامل کر دیا جائے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ارشد بھائی دوحہ قطر سے آپ ہمارے ساتھ ہیں, فرمائیے گا کیا کہنا چاہیں گے. جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ آپ کا دل خوش ہو گیا تو ہمارے پیسے پورے ہو گئے ارشد بھائی. اچھا جی یہ تو پھر مبتا گوڑیاں پہ گئی ہیں جی. پھر ساڈے پیسے پورے ہو گئے جی. جی ان شاء اللہ وہ رہنے نے بہت بہت شکریہ. اللہ پاک تعالیٰ سلامت رکھے. ارشد بھائی لو یو سو مچ. اپنا بہت سارا خیال رکھے جی اور دعاؤں میں یاد رکھے جی. خواتین و حضرات آپ دیکھ رہے ہیں پس پردہ. پس پردہ میں ابھی شامل تھے ارشد بھائی دوحہ قطر سے. ارشد بھائی میرے وہ ساتھی ہیں, آپ یقین کیجئے جتنا فخر کروں جتنا رب کا شکر ادا کروں کم ہے. ایسے ساتھی ایسے دوست سرمایہ ہوتے ہیں اور اللہ کی قسم جاگیریں ہوتے ہیں. اور کچھ نہیں کمایا میں نے, پیار کمائے میں نے, خلوص کمائے. جس طرح سے ایک خلوص پس پردہ آپ دیکھ رہے ہیں مزمل بخاری, میرے بھتیجے بھی لگتے ہیں میرے دوست بھی لگتے ہیں, ان کے والد صاحب صدر بخاری صاحب ایس ایم ایس ایس بی 92 ٹی وی تشکیل دیا. اس کے لیے بھی آپ سے گزارش کرنی ہے کہ اس کو بھی لنک ڈسکرپشن میں پڑا ہوا ہے اس کو بھی جوائن کیجئے. وہاں پہ بہت اچھے اچھے پروگرام آنے والے ہیں, بڑے بہترین پروگرام آنے والے ہیں. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ صدر بخاری صاحب سے لے کر کے مزمل بخاری کو دیکھ لیجئے, اور ہمارے پیارے ڈاکٹر صاحب کو دیکھ لیجئے, پروردگار ان کو شاد و آباد رکھے. تو یہ تمام یہ کیا ہے, یہ وہی خلوص تو ہے, یہ وہی پیار ہی تو ہے جو میں نے کمایا اور جو میری جاگیر ہے جو میری وراثت ہے. اس وقت میں ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں, شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں خیر سے ہوں, آپ کیسے ہیں؟ ارے دیکھیے کال مل گئی. اور شہر اور ملک کا نام بتا دیجیے گا جھٹ پٹ سے. میں لاہور سے ہوں, آپ کو پہلے بھی کہا رہا ہوں, آپ کا مسلسل جو ہے آپ کا پروگرام دیکھتا رہتا ہوں, بچوں کا پروگرام دیکھتا رہتا ہوں. ماشاء اللہ بہت اچھا کام ہو رہا ہے اور زبردست آپ کا جو ہے پروگرام ہو رہا ہے, جو آج کل کے حالات کے مطابق جو ہے آپ جو بے پردگی اور جو پس پردہ چاک کیا جا رہا ہے زبردست ہے. آپ کو بہت بہت مبارک ہو. خیر مبارک, آپ کی محبتوں سے ہی ممکن ہوا. نہیں نہیں یہ بہت ہی ایک بس یہ اسی کا کام ہے جس کو اللہ پاک سپرد کر دیتا ہے کہ یہ آپ نے کرنا ہے بس. جی ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ. جی بہت بہت شکریہ. آپ کے آخری ڈیجٹ میری طرح کے ہیں اور مجھے آپ کا نمبر بہت پیارا لگا. اپنے نام سے ایک میسج کیجیے گا, میں آپ کو سیو کرنا چاہوں گا.
317 ये मेरे नंबर में भी है, आपके नंबर में भी है, मुझे यूं लग रहा है कि जैसे मैं अपने ही नंबर पे आपसे बातें करता जा रहा हूँ। खैर सलामत रहो, लव यू लव यू लव यू, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। ज़रूर अपना नाम ज़रूर मैसेज कर दीजिएगा ताकि आपके नंबर को आपके नाम के साथ मैं सेव कर सकूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ख़वातीन और हज़रात देखिए कि ये प्यार कमाया, ये खलूस कमाया, इसके अलावा बाकी जो रिस्क मेरे मालिक ने मुझे या किसी को भी देना है वो देना है, वो चाहे MMTV है, वो चाहे वो क्या था वाले हैं, वो चाहे वो क्या है वाले हैं, या कोई भी है, जो रिस्क जो इज्जत उनके नसीब की है वो उन्हें मिलनी ही मिलनी है या मुझे मिलनी ही मिलनी है। अब मेरा तरीक़ाकार है, मेरी सोच है कि मैं उसको किस नीयत से हाथ डालता हूँ, वो जो रिस्क मेरे नसीब का है आया कि उसको मैं हलाल करके ले रहा हूँ या उसको मैं हराम करके ले रहा हूँ। कामों पे पैसे होते हैं, अखराजात होते हैं, और काम फील वाला बंदा ही, रिलेटेड पर्सन ही आपको करके ले सकेगा, ना कि एक गैर मुतल्लिका बंदा। वासिफ रेप स्टार आप भी हमारे साथ हैं, और ZAGI जजी को आप भी हमारे साथ हैं, नाम ढेर सारे मुश्किल होते हैं इसलिए लेने में थोड़ी सी जो है वो कोताही गलती हो सकती है, तो उसको दरगुजर कीजिएगा। ख़वातीन हज़रात टाइम एक घंटे का 40 से एक घंटा कर दिया करता हूँ, मगर आज ज़्यादा टाइम ले रहा हूँ मैं आपका, तो उसमें मुख्तसर में बस अब इख्तिताम की जानिब मैं बढ़ता हूँ, और मैं चाहूँगा कि अब कॉल को शामिल ना किया जाए। उधर अगर मुजम्मिल भाई को कॉल आए तो ज़रूर मुझे दे दीजिएगा उस तरफ से। जी बिल्कुल, मुझे आपका मैसेज मौसूल हो चुका, और अरशद भाई आपके भेजे हुए भी पर्चे मैंने सारे देख लिए, प्रोग्राम में आपने बहुत बेहतरीन तरीके से आप कोऑर्डिनेट करते हैं, बड़े बेहतरीन अंदाज में आप फ़कीर का साथ देते हैं, और मेरे पास लफ्ज़ नहीं है, मैं आपके बच्चों के लिए आपके वालदैन के लिए दुआगो हूँ। तो एहसन सती हमारे साथ हैं जी, एहसन सती आप भी हमारे आखिरी हिस्से में शामिल हुए। एहसन सती अल्लाह पाक आपको शामिल रखे अपनी मेहरबानियों में, अपने करम की तर्स की निगाहों में, तो बहुत बहुत शुक्रिया आप शामिल हुए। ख़वातीन हज़रात वाइंड अप की तरफ जा रहा हूँ, जाने से पहले कुछ कहना चाहता हूँ, उसको ज़रा सुन लीजिए। मुजम्मल भाई आप ज़रा थोड़ा सा अफेक्ट लगाइएगा ताकि हम इसको भी जो है थोड़ा सा देख लें कि अगर हम अफेक्ट लगाना चाहें तो हमारा वो अफेक्ट किस तरह से रहेगा। चूँकि मैंने आपको बताया कि एक छोटा सा मिनी कंसोल हमने तैयार किया, तो उसमें मैं चाहूँगा कि हम उसके सारे ऑप्शंस जो हैं वो देख लें। अगर हाँ जी, अगर हो सकता है पॉसिबल तो ठीक है, नहीं हो सकता तो कोई ऐसी बात नहीं है। तेरे होते हुए महफिल में जराते हैं चराग, तेरे होते हुए महफिल में जलाते हैं चराग, लोग क्या सादा हैं सूरज को दिखाते हैं चराग, लोग क्या सादा हैं सूरज को दिखाते हैं चराग, क्या खबर उनको कि दामन भी भड़क उठते हैं, क्या खबर उनको कि दामन भी भड़क उठते हैं, जो जमाने की हवाओं से बचाते हैं चराग, क्या खबर उनको कि दामन भी भड़क उठते हैं, जो जमाने की हवाओं से बचाते हैं चराग, गो स्याह बख्त हैं गो स्याह बख्त हैं हम लोग पर रोशन है ज़मीर, गो स्याह बख्त हैं हम लोग पर रोशन है ज़मीर, खुद अंधेरे में हैं खुद अंधेरे में हैं दुनिया को दिखाते हैं चिराग, गो स्याह बख्त हैं हम लोग मगर रोशन है ज़मीर, खुद अंधेरे में हैं दुनिया को दिखाते हैं चिराग, और कहता हूँ वो जो ऐवानों में बैठे हुए हैं, जो बरसरे इक्तदार हैं, बस्तियाँ चांद सितारों की बसाने वालों, बस्तियाँ चांद सितारों की बसाने वालों, बस्तियाँ चांद सितारों की बसाने वालों, कुर्राए अर्ज पे बुझते चले जाते हैं चराग, कुर्राए अर्ज पे बुझते चले जाते हैं चराग, तेरे होते हुए महफिल में जलाते हैं चराग, लोग क्या सादा हैं
سورج کو دکھاتے ہیں چراغ. جی خواتین حضرات, اللہ کی ڈھیر ساری امان ہو, پروردگار آپ کو شاد و آباد رکھے. مالک جتنے احباب شریک ہوئے, جتنے احباب نے محبتیں اور قربتیں بانٹیں, ان کے لیے بہت سارا پیار. جی کیا کریں, خان عامر آپ لاسٹ میں ہمارے ساتھ شریک ہو گئے. چلیے جی خان عامر, آپ کا نام بھی شامل کر لیا میں نے. اور ابھی جو ہے سر دست اجازت لینے کے موڈ میں ہوں, چونکہ بہت سارے لوگ ڈیٹا پہ ہوتے ہیں اور موبائل ڈیٹا بہت کم ہوتا ہے, اور وہ پھر اعتراض کرتے ہیں کہ شاہ صاحب کچھ سنبھال پروگرام کیا کریں. اور مجھے لگتا ہے کہ میں یوٹیوب پہ کافی بدنام ہو جاؤں گا لائیو بیٹھنے میں. تو چلیے, خیر بدنام ہوں گے تو کیا نام نہ ہوگا. تو اللہ کی امان و پروردگار آپ کو شاد و آباد رکھے. تو ابھی بچوں کا اس ہفتے جو شو آ رہا ہے, آپ یقین کیجیے گا وہ آپ کے دلوں کو دہلا دینے والا ہے. راز کیا تھا, بچوں کا جو پروگرام اس ویک کو ایس ایم 99 پہ ہی پیش کیا جائے گا. مطلب یہ ایک مہینہ میں ان بچوں کے شو یہاں پہ پیش کروں گا, اس کے بعد پھر ان بچوں کے شو ادھر ہی آپ کو ملیں گے. ای این ٹی وی نائن اس کا ڈسکرپشن میں لنک پڑا ہوا ہے, اس کو جوائن کر لیجئے, اس کو پکڑ لیجئے اور وہاں پہ تشریف لے آئیے. اور جی مزمل بھائی آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں جناب, پروردگار آپ کو شاد و آباد رکھے میرا مالک, اور ڈھیر ساری خوشیاں عطا فرمائے, ڈھیر سارے کرم عطا فرمائے. اور جناب علی ناصر علی آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں. جی آپ کا نام میں نے پہلے لیا, چلیے خیر کوئی ایسی بات نہیں ہے. ابھی چلتے چلتے بس وہ کیا ہے کہ جو احباب شامل ہو رہے ہیں, اگر کسی کا نام نہ لے پاؤں تو ناراض نہیں ہونا, اور فقیر کی مجبوری کو مجبوری سمجھنا, کوتاہی نہیں جاننا, اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہوئے بہت ساری محبتیں بانٹنی ہیں, بہت سارے خلوص بانٹنے ہیں اور بہت سارے پیار بانٹنے ہیں, اور سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ کہنا ہے, چونکہ یہی ایک اچھے انسان کی نشانی ہے. یہاں پہ کسی بھی مذہب کو مخاطب نہیں کر رہا, مسلمان کا تو وتیرہ ہے ہی ہے, سچ اور حق بولنا, حق اور سچ پہ قائم رہنا. جی حسن عباس آپ ہمارے ساتھ ہیں, اور بڑی محبتیں, بڑے خلوص آپ کے لیے بھی, اور پروردگار آپ کو اپنی امان میں رکھے میرا مالک. تو سچ کہتے رہنا ہے, سچ سنتے رہنا ہے, سچ کو جو ہے اپنا کر کے رکھنا ہے. محمد واجد شاہ آپ اب آئے, وہ کیا کہتے ہیں کہ کہاں تھے آپ, زمانے کے بعد آئے ہیں, اور میرا شباب جانے کے بعد آئے ہیں. شاہد علی آپ بھی ہمارے ساتھ رہے, اور ابھی لاسٹ میں دیکھ لوں ارشد بھائی نے کوئی تاکید کی ہو, کوئی میسج کیا ہو. اوکے افیکٹ جی ٹھیک ہو گیا, جناب علی افیکٹ کا بھی کلیئر ہو گیا, اور بہت بہت شکریہ آپ تمام احباب کا, پروردگار آپ سب کے لیے ڈھیر ساری آسانیاں عطا فرمائے. ابھی ایک کال آ رہی تھی, ان کو میں ابھی شاید اٹینڈ نہ کر پاؤں, چونکہ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, بلکہ میں آدھا گھنٹہ میں زیادہ ٹائم لے چکا ہوں آپ کا. تو رفیق احمد نوید اقبال آپ بھی ہمارے ساتھ, آپ کی محبتیں, آپ کے پیار, آپ کے خلوص ہمارے ساتھ ہیں. چلیے جن کی کال آ گئی ہے, آخری کالر کے طور پہ ان کو ہم شامل کر دیتے ہیں. جی السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی الحمد للہ, ذرا مختصر میں بات کیجیے گا, کیا کہنا چاہیں گے, نام بھی بتائیے گا, کہاں سے بات کر رہے ہیں. کافی جی ان شاء اللہ تعالیٰ شو جب کروں گا تو ضرور پیش کروں گا, ابھی دال ساگ ہے اسی پہ گزارا کیجیے گا. کچھ اور کہنا چاہیں گے؟ خیر ہو, خیر ہو, جیتے رہیے, آباد رہیے, پروردگار آپ کے لیے ڈھیر ساری آسانیاں عطا فرمائے, میرا مالک آپ کو اپنی امان میں رکھے. چلتے چلتے ایک اور کالر بھی شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم شاہ صاحب, میں اعجاز بول رہا ہوں یو ایس سے. جی اعجاز بھائی یو ایس اے سے آپ ہمارے ساتھ ہیں, کہیے کیا کہنا چاہیں گے, آپ آخری کالر ہیں. جی تھینک یو ویری مچ, بہت بہت شکریہ, بہت عرصے سے میں آپ کو کال ملانے کی کوشش کر رہا تھا, کسی طرح وہ مل نہیں رہی تھی. آپ کا شو دیکھ کے بہت خوشی ہوئی, میں آپ کو بہت عرصے سے فالو کر رہا ہوں,
और आपने ये जो काम शुरू किया है बहुत अच्छा है। इन लोगों को जो जो शो ऐसे कर रहे हैं आप उनको एक्सपोज कर रहे हैं। मैं यहाँ पे अमेरिका में खुद पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर हूँ, तो यहाँ पे मैं बहुत से लोगों के साथ काम किया है जो पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशन करते हैं, गोस्ट हंटिंग करते हैं। और बड़ा अजीब सा मालूम होता है कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है, कि किस तरह लोग इनको फॉलो कर रहे हैं, इनको इस तरह अप्रिशिएट करते हैं, इनको लाइक करते हैं, फिर इनसे ट्राई करवाते हैं। इस तरह से ये लोगों को, ये कहूँगा कि किस तरह लोगों को उल्लू बना रहे हैं, झाड़ियाँ उड़ रही हैं, कुर्सियाँ उड़ रही हैं, मेजें उड़ रही हैं, उनको वहाँ कैसे कहें जैसे छुआ ही नहीं है जी। और लोग इन लोगों को आंखें बंद करके इतबार कर लेते हैं। असल में सिर्फ यही नहीं हो रहा है, इसके पीछे कुछ और भी हो रहा है। तो वो जो हो रहा है वो उसको भी बहुत जल्द मैं एक्सपोज करने वाला हूँ। मतलब के लूट मार जारी है दोनों चारों हाथों से। हाँ जी, मैं इनके कमेंट पढ़ता हूँ ना, लोग इनसे दुआएं करवाते हैं, उनसे तावीज मंगवाते हैं और इस तरह है कि बहुत बड़े ये लोगों को समझ ही नहीं आती है। अल्लाह हदायत दे मेरा परवरदिगार और बस आसानियां अता फरमाए मेरा मालिक। कुछ और कहना चाहेंगे? बस मुझे बहुत खुशी हुई आपसे बात करके। आप अपना काम जो है जारी रखें और मैं तो कहूंगा कि आप जल्दी जल्दी और भी YouTube पे मैसेजेस इस तरह के। जी जरूर, आप अगर मुझे सुन रहे हैं, आपकी कॉल डिस्कनेक्ट हो गई। अभी देखिए क्या हम लाइव हैं, मेरे पास सिग्नल नहीं आ रहे और अल्लाह की अमान हो अगर हम लाइव नहीं रहे तो। चलिए अच्छा चलिए, आप जो है जी अभी हम लाइव हैं और सिग्नल मेरी तरफ से तो बिल्कुल जो है ख़त्म हो चुके थे, और चूंकि रात का वक्त है, मौसम की ख़राबी भी हो सकती है, तो खुशी जानन आपको मैं कैसे भूल सकता हूँ। और आपका भी शुक्रिया अदा करना है, आपने बच्चों की तारीफ़ की और बच्चों की तारीफ़ में आपने बहुत सारी दुआएँ, बहुत सारी मोहब्बतें बांटी। और आतिब बलोच, फैज़ान, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और अभी आपसे मेरी बात हो रही थी तो आप अपने नंबर से जो है एक मैसेज मुझे ज़रूर कीजिएगा, अभी मैं पहचान जाऊंगा कि ये आपका, अल्लाह करे जी हाँ, ये आपका नंबर है। और आप मुझे मुझसे ज़रा रबते में रहेंगे, चूँकि आप आपने कहा कि आप पैरानॉर्मल एक्टिविटी में शामिल हैं और इन्वेस्टिगेटर हैं, आप भी इस तरह के माहौल से गुजरते हैं। मैं चाहूँगा कि वहाँ पे किस तरह का माहौल है, चूँकि मैंने वहाँ का माहौल नहीं देखा, और कभी नसीब में हुआ तो इंशाल्लाह ताला गैर मुल्क सरजमीन पे भी जा करके इंशाल्लाह ताला फतेह और नुसरत के झंडे ज़रूर गाड़ करके आऊँगा, और इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान और इस्लाम का नाम भी रोशन करने में अपना फ़कीराना सा किरदार जान पे खेल करके भी ज़रूर इंशाल्लाह ताला पूरा करूँगा। तो ख़वातीन हज़रात इजाज़त दीजिएगा, परवरदिगार आपको शादो आबाद रखे। जितने अहबाब शामिल हुए सबका शुक्रिया, जिनका नाम ले सका उनका जो है उनका भी शुक्रिया, और जिनका मैं नाम नहीं ले सका उनका डबल शुक्रिया, और जिनके लिए मैं कुछ नहीं कह सका उनका भी शुक्रिया। अभी मुझे पीछे से मेरा एक छोटा मुअक्कल कैप्टन मेरा इशारे कर रहा है, मुझे नहीं पता वो क्या इशारे कर रहा है। तो नुमानुल हक अभी जाग रहा है, नुमानुल हक मेरा बचपन है और बिल्कुल मैं भी ऐसा था और वो भी मेरे जैसा है। तो वो क्या है कि जब नुमान को देखता हूँ तो अपना बचपन याद आता है, और अपने वाली साहब के जो बनाए हुए, जो लुभाए हुए लाड हैं वो भी बहुत सारे याद आते हैं। तो खैर, ये नसीब की घड़ियाँ वक्त वालों को मिलती हैं, वालदैन हयात हैं तो उनकी खिदमत कर लीजिए, उनकी दुआएं शामिल हाल कर लीजिए, उनके पांव चूम लीजिए, उनके हाथ चूम लीजिए, उनके माथे चूम लीजिए और उनको सीनों से लगा लीजिए कि वक्त कम है। अल्लाह पाक आप सबका हामी नासिर हो और अल्लाह पाक आपके लिए ढेर सारी आसानियाँ आता फरमाए। फ़कीर शाह मंसूरुल हक को इजाज़त दीजिएगा, इंशाल्लाह ताला फिर से हाजिर होते हैं इस जुमेरात को एक बेहतरीन शो के साथ, हैरान कर देने वाले शो के साथ, और इंशाल्लाह ताला एतवार को ठीक 10 बजे पसे पर्दा कहीं भी हों करने की पूरी कोशिश करता हूँ। इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पाकिस्तान जिंदाबाद।